इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने मातम किया है और इस जोर से अपना सर दीवार में मारा कि नाक मुबारक की हड्डी टूट गई, खून बहने लगा, मेरे बाल का खून आ गया, मौला गश खा गए। किस किताब में? मातम कर रहे हैं। किस किताब में? किताब अज़ादारी में। बकायदा मैं आपको गुफ्तगू के आदाब नहीं पता कि जवाब खस्म मुखालिफ के तहत दिया जाता क्या? है, कि जवाब खस्म मुखालिफ के तहत दिया जाता है। नहीं, मुस्लिम के अंदर हाँ। हज़रत आयशा ने कहा जब रसूल हाँ। खुदा का विसाल हुआ, हाँ। उनका सर मेरी गोद में था, ठीक है। उसे बर्दाश्त हुआ, जब वो दुनिया से रुखसत हो चुके, मैंने उनका सर तकिए पे रखा, सारी अरब की औरतों के साथ मिलकर मैंने मातम किया, ठीक है। चेहरा भी, सीना भी और बकायदा हाथ यहाँ भी ठीक है। नीस हाँ। पर। कहाँ पर है ये? मुस्लिम के अंदर। मुस्लिम में। अगर मुसलमान सही मुस्लिम पढ़ लेते तो सही मुस्लिम होते। आपने सही मुस्लिम पढ़ी नहीं। तालिब जारी। अब पूरी इबारत पढ़िए। हजरत आयशा ने मातम किया, और अगली इबारत आप पढ़ना भूल गई। हो गई। नहीं, अगली इबारत पढ़ना भूल गई। चलवाऊं, ये मेरी कमसनी की वजह से था। कम से हाँ, आयशा को तो ना माने, मातम माने। आयशा को तो ना माने, मातम माने। हो तो गया, मातम माने, आयशा को ना माने। हो तो गया। मातम, मेरी माँ को ना माने, मातम माने। माँ माँ को मानने तो सब कुछ माने। माँ ने फिर गलती का इतराफ किया, रुजू भी रिकॉर्ड करा दिया कि ये मेरी कमसनी की वजह से था। तो आप भी रुजू रिकॉर्ड करा दीजिए, कैमरा चल रहा है, चले कराइए। अम्मी की सुन्नत पे अमल कीजिए, कराइए। माँ ने खुद ही मातम किया, हाँ। किसी से पूछा नहीं ये करना चाहिए या नहीं। आपने भी तो नहीं पूछा, कर रहे हैं। कैफियत बताने वाले बता रहे हैं। कैफियत की हो रही है, आप कैफियत पर आए। माँ की कैफियत ऐसी थी, आपकी माँ की ऐसी कैफियत जी, थी। जी, जी। अम्मा आयशा ने मातम कर लिया, ठीक है। कैफियत के बाद वो कह रही मुझसे गलती हो गई, खुद ही उनको चाहिए था किसी से पूछती। मासूमीन उनके घर में है, हाँ। मौजूद है, गलत कहती कहीं मुझसे गलती ये तो मेरी नहीं हो कमसनी गई। की वजह से बीबी था। फातिमा से ही पूछ लेती, हाँ। बीबी फातिमा से पूछ लेती। हमारे लिए हुज्जत ज्यादा हजरत फातिमा है, बिल्कुल। ठीक है। अम्मा आयशा तो मातम कर रही हैं, क्या बीबी फातिमा को दुख नहीं था? वो क्यों नहीं कर रही? अरब की औरतों के साथ मिलके कौन था? अरब की औरतों में कौन? ये भी मुस्लिम से दिखाने, ये भी मुस्लिम से दिखाने। ये जो गिरिया है, जो मातम है, ये जो अज़ादारी है, इसके पीछे अल्लाह का इरादा है। हम कुछ नहीं कर रहे, हमसे करवाया जा रहा है। हमें फख्र इस बात पर है कि हमसे वो करवाया जा रहा है कि जो सैयदा की तमन्ना है, जो अहले बैत की ख्वाहिश है, जो नबी की आरजू है। कुरान हमें हुक्म देता है कि ऐसा करो। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खवातीन ने मातम किया। सैयदुल मुरसलीन शफीउल मुज़लिमीन रहमतुल लिल आलमीन का मातम दिखाइए, औरतों का नहीं। अच्छा, अगर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मातम साबित हो जाए तो क्या आप मातम करेंगे? आपके सामने करूंगा, आपके सामने करूंगा। दलील अगर कुरान से भी मिल रही है, हदीस से भी मिल रही है और नबी ने मना भी नहीं किया तो फिर तो वो चीज जायज है। जिस काम से मोहम्मद मुस्तफा ने रोका नहीं है वो काम कर ले। बताइए। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यजीद को कब रोका कि मेरे बेटे को कत्ल न करना हुसैन को? उसने कर दिया। यजीद उस दौर में था। हाँ, उस दौर में मातम था, उस दौर में मातम था। यजीद के पास जाके वो उसको कहते कि मेरे बेटे को ना मारना। जो आशिकीन है ना, उनके मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब का इल्म जानते बिल्कुल हैं ऐसे ही। अल्लाह की अता से। ऐसे ही तो यजीद को नहीं जानते थे? जब सही तो यजीद को नहीं जानते थे? जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ है तो बकायदा इस बात की निशानदही उसी वक्त कर दी थी नबी पाक ने कि ये करबला में शहीद होगा। तो ये भी कर देते कि मातम भी करना है छुरियों के साथ, ये भी कर देते कि मातम भी करना है छुरियों के साथ। आप यजीद पर लानत करते हैं या नहीं? करता हूं। तो नबी ने कहा आयत लानत करो इस पे, ये मेरे बेटे को मारेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे को गोद में लेकर ये कहा कि इसको कत्ल करेंगे, कहा ना? तो जो कत्ल करेगा उस पे लानत नहीं करनी। घर में खा ले, घर में खा ले, घर में खा ले, घर में खा ले। ये मातम, छोरियां, कोयलों पर मातम, जंजीर जनी, ये यानी मौला अली तो कह रहे हैं या रसूलल्लाह आपने रोका हुआ है वरना हम ये सारे काम आपके साथ भी करते हैं। आपने जो आइमा ताहिरीन पर इतना अजीब किस्म का इल्जाम लगाया कि वो बात जाते थे, वजू बनाते थे, मुझे इसकी दलील चाहिए। आयत ततहीर के अंदर अल्लाह पाक ने अहले बैत के बारे में जो एक बयान दिया है, अल्लाह कहता है मैंने अहले बैत को निजासत से दूर कर दिया। अगर निजासत से अहले बैत दूर हो चुके हैं तो बाथरूम भी एक निजासत है। निजासत आप कह रहे हैं अंदर की, झूठ गीबत बुराई, और जी जो बाथरूम जाके होती है वो क्या हमारे बाहर से आती है? वो निजासत भी अंदर की है। अब निजासत अगर अंदर की आप इस आयत से मुराद ले रहे हैं तो अंदर की निजासत में वो भी आ रही है। आप कैसे करें आइमा बात पर? आप कैसे करें आइमा बात पर? क्या मौला अली अलैहिस्सलाम या दीगर अहलुल बैत जो हैं ये खाना खाते थे? अब मौला अगर भाई इंसान है ना, खाना है, खाते थे। अच्छा खाते थे तो खाना अंदर जाकर क्या बनता है? तो खाना अंदर जाकर क्या बनता है? अहलुल बैत खाना खाते थे, अहलुल बैत वॉशरूम भी जाते थे, अहलुल बैत को पसीना आता था, वो वुजू करते थे। अहलुल बैत वुजू क्यों करते थे? सिखाने के लिए। नमाज क्यों पढ़ते थे?
दिखाने के लिए, वही सिखाने के लिए। इबादत तो अच्छा। वो अपनी कर रहे हैं, अच्छा नहीं इबादत तो उन्होंने अपनी इबादत में भी एक बार सिखा दिया बस पैरेलल में, ठीक है। ये रातों में उठ कर कमरों में तन्हाई में किसको सिखा रहे थे? अल्लाह को। क्या पता फरिश्तों को सिखा रहे हैं, ये भी कहा जा सकता है। क्या पता, क्या भी उनसे सीखते देखिए हैं। इल्मी गुफ्तगू में क्या पता नहीं होता, नहीं, पता होते। इल्मी गुफ्तगू में क्या पता नहीं होता, पता होते। अहलुल बैत वुजू करते थे, क्यों करते थे? जब है ही वुजू तो क्यों करते थे? टूटता था तो करते थे। अहलुल बैत की शादियां हुई हैं, बच्चे पैदा हो गए, सब कुछ हो गया, और आप ये बोल रहे हैं कि भाई अहलुल बैत वॉशरूम नहीं जाते थे। ये खुदा है इन तमाम कमियों कजियों से पाक, ये अल्लाह है, बस ये अल्लाह का वस्फ है, ये अल्लाह की सिफत है। मगर हम किसी इंसान को जो दुनिया में आ चुका, हम उसके लिए ये सोचे कि भाई ये वॉशरूम नहीं जाता था, इसको पसीना नहीं आता था, ये शादियां नहीं करता, तो ये हम उसको अल्लाह समझ रहे हैं। माज़अल्लाह, यही तो मेरी गॉड है। यही मैं अब आपको यहाँ पे क्लियर करूँ। वुजू उस वक्त किया जाता है जब वुजू टूटता है, बार बार सिखा रहे हैं अहलुल बैत। यही प्रॉब्लम है कि अल्लाह का मकाम समझने में कहीं ना कहीं मिस्टेक हो रही है। आप ये समझते हैं कि जो इन बुराइयों से, खामियों से, गलतियों से पाक है, जिससे निजासत दूर है, वो अल्लाह हो गया। अब ये क्यों नहीं सोचते कि वो अल्लाह है, वो जिससे चाहे निजासत दूर कर सकता है। अल्लाह चाहे तो अपने जैसे कई अल्लाह बना सकता है, अल्लाह चाहे तो अपने जैसे कई अल्लाह बना सकता है। क्या मौला अली ने जंगें लड़ी है? मौला अली के खून निकले, खून तो नापाक होते। क्या बात कर रही है? वो मौला अली का खून है, मौला अली तो का खून है। वो मौला अली का बोनो बराज है, वो मौला अली का बोनो बराज है। वो बाथरूम नहीं जाते थे, उनको कभी उनको जो है बॉल या गायद कभी आती नहीं थी। उनको भाई इमाम अलैहिस्सलाम को यह पेशाब वगैरह आता ही नहीं, ये किसी भी रिवायत में नहीं है। इसके बरअक्स रिवायात में बहुत है कि उनको जाने की जरूरत होती थी, वो जाते थे और ये खाना खाते थे, वो सोते थे। क्या आपकी इमाम बारगाहों में अल्लाह के मुकाबले में शिरक नहीं हो रहा? क्या इन पंजों से मांगा नहीं जा रहा? इनसे जिंदगियां नहीं मांगी जा रही? एक छोटे झूले के साथ बच्चे को लगाकर ये नहीं कहा जा रहा कि भाई एक और बच्चा इसके सदके में, इस झूले के सदके में आ जाए। लकड़ी का झूला क्या दे सकता है, ये आप उन लोगों से पूछिए जिनको उस झूले ने अता किया है। खासियत उस झूले की नहीं, खासियत उसकी निस्बत से है। अगर हम डायरेक्ट अल्लाह से मांगे तो क्या अल्लाह हमको नहीं देगा? अल्लाह देगा, लेकिन हो सकता है देर हो जाए, हो सकता है किसी मासूम का वास्ता देकर वो आपको जल्दी दे दे। आप यहाँ खुद को अल्लाह कहने की कोशिश करें, हो सकता है देर हो जाए। आप कौन होते हैं ये कहने वाली देर हो जाए? आप कौन होते हैं ये कहने वाली देर हो जाए? बुखारी मुस्लिम में तो उम्मत का इजमा है कि इसमें सनद के साथ बात तो बुखारी मुस्लिम से दिखा दीजिए पंजे, झूले, डोलियां। उम्मत का इजमा है, उम्मत में शियत भी है, दिखाइए। बुखारी मुस्लिम से दिखाइए। पकड़ी गई आप, पकड़ी गई आप। अगर बुखारी से आपको घोड़े दिखाऊं तो बीबी आयशा घोड़े की शबीह बनाती रही हैं, उनके साथ खेलती रही हैं। अच्छा, अब फिर घोड़े का जुजरा दिखाइए, यहाँ पे कौन सा दिखाइए, खत्म हो गया? दिखाइए, दिखाइए। बुखारी की आप बीबी आयशा की सुन्नत पे अमल कर रहे हैं? ना हाँ। बीबी आयशा की सुन्नत पर अमल करने वाली ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप ये कहें कि ये बिदात है, ये गलत है, तो फिर तो हजरत आयशा से साबित है। भाई नहीं बिदात ना, बिदात नहीं है ना, बिल्कुल नहीं है। मैं आपके साथ हूँ। बुखारी मुस्लिम में दिखा दीजिए, उम्मत का इजमा है, दिखाइए। आप पूरी रात भी लगे रहें कि जवाब नहीं दे पाएंगे, आप पूरी रात भी लगे रहें कि जवाब नहीं दे पाएंगे। फिर तो अहले सुन्नत भी हमें, अहले हदीस भी हमें, कि हदीस पर भी हम ही कर रहे हैं, हदीस सही हम तो पहुंचा ठीक रहे है, हैं। अहले हदीस भी आप, अहले सुन्नत भी आप, अहले तशय्युह भी आप, और बुखारी फिर जो मुस्लिम हम पर कह भी, रहे हैं वो- बुखारी मुस्लिम पर भी इज्मा। नहीं। तो इसी इज्मा में मुझको इन्हीं किताबों में से दिखा दीजिए डोलियां, पंजे, या फिर मान लीजिए कि ये बिदात रसूमात है, या फिर दिखा दीजिए। आप बुरी तरह फंस गई हैं, आप बुरी तरह फंस गई हैं। इमाम हुसैन ने 7 बेटे राहिब को दिए, हाँ। बिल्कुल ये बात मौजूद है। तो जब मौला हुसैन 7 बेटे राहिब को दे सकते हैं, तो वो हमें एक भी नहीं दे सकते। मौला हुसैन ने क्या खुद से दी? नहीं दे सकते। मौला हुसैन ने क्या खुद से दी? नहजुल बलागा आपकी किताब अहले तशय्युह की। नहीं, हमारी किताब नहीं, उसमें कई चीजें सुन्नी मसादर से लेकर लिखी गई हैं। ये डायरेक्ट आप जो नहजुल शियत सुन्नियों की मोहताज है? हाँ, मोहताज तो नहीं है, लेकिन जब शियत के पास तो सब कुछ है, सुन्नियों से को लिया भाई। लेकिन जब- शियत के पास तो सब कुछ है, सुन्नियों से को लिया भाई। सही हदीस मौला अली को अपनी कौन बेटी को defend खत लिख रहे हैं कि बेटा अरे तेरे बाप मौला अली से ने अनकरीब मर जाने। मौला अली से वो खत साबित तो हो, मौला अली साहब। लिखने वाला तो पहले वो कौन है? हम लिखने उसे वाले जानते नहीं। सैयद रजी ने मौला अली पर झूठ बांध दिया। तो बिल्कुल अच्छा, झूठ ही तो बंद है। और फिर पता ही सैयद नहीं है। सैयद रजी ने फजाइल में जो लिखा है वो भी झूठ, वो भी झूठ, वो भी झूठ। यही तो आके अहले सुन्नत जो है वो फंस जाते हैं, हाँ। क्योंकि एक खत दिखा दिया, बस उसी खत को हम लेके घूमेंगे, उसी पे हमने ये वो अहले सुन्नत मौला अली के देते इतने हैं। बड़े आशिक सैयद रजी
जिन्होंने मौला अली के खुतबात इकट्ठे किए, उनकी आशिकी साबित कर सकते हैं सुन हम लीजिए, मौला अली से? शिया थे वो, ना करें। शिया थे, ये आपने खुद से उन पर ना सुन वो तो ले। एक भाई सादात थे ना, आपके हाथ तो सादात है ही शिया, आपके हाथ तो सादात है ही शिया। फुलून नाजुल बलागा में मौला अली ने जो हसन इब्न अली को खत लिखा है, अपने बेटे को कहा, ऐ बेटा तू उसकी औलाद है जिसने अनकरीब मर जाना है, फना हो जाना है उसने। फना के लफ्ज हैं, हालांकि वो अल्लाह की जन्नतों में जिंदा है, जिसम मुबारक भी उनका सलामत होगा, लेकिन उनका अली ने तो फना हो जाना है और उस एक जात ने बाकी रहना है। ए हसन, तुझे जब भी कोई मुसीबत और परेशानी हो, अल्लाह ही से मदद मांगना, और याद रखना मेरे बेटे हसन, अल्लाह का दरबार वो दरगाह है कि उसने अपना कोई दरबान भी मुकर्रर नहीं किया कि जिसकी इजाजत के साथ अंदर आने की जरूरत पड़े। और फिर साथ मौला अली ने कहा कि ना उसने इस चीज को जरूरी ठहराया है कि तू किसी का वसीला बीच में डाले। मिर्जा इंजीनियर साहब ने एक नई गप छोड़ी है, सैयद रजी साहब ने छोड़ी है, मिर्जा इंजीनियर साहब ने तो कोट किए ताकि जाती नहीं, ऐसे आप फतवा नहीं दे सकते कुफर का, अहलुल बैत के आशिक पर आप कुफर का फतवा नहीं दे सकते। पर निजासत का नाउजुबिल्लाह इल्जाम नहीं लगाया इल्जाम, नहीं लगाया इल्जाम, नहीं लगाया इल्जाम, नहीं लगाया इल्जाम। कुरान पाक एक पाक किताब है, कुरान पाक को बाथरूम में ले जाया जा सकता है? तुम्हें तो हज़रत उमर भी काफिर, तुम्हें तो हज़रत उमर भी काफिर। आप फजूल बात कर रही हैं, आप जाकिरों से सुना कर आ गई हैं, आपको इल्मी नहीं है, बेसिक्स नहीं पता, आपको बुनियादी अकायद आपके ठीक ही नहीं है। आप पहले अपने अकायद ठीक कीजिए, फिर आप रुजू कीजिए, आप रुजू कीजिए कि आपसे गलती हुई है ये, आप रुजू कीजिए कि आपसे गलती हुई है ये। हजरत बिलाल ने अजान नहीं दी फजर की, सूरज निकला ही नहीं। अब ये वाकया सूरज ना चढ़ने का ये बिल्कुल सच्चा वाकया, अच्छा, इसमें कोई झूठ नहीं है। अच्छा, ये किताबों से सिर्फ और सिर्फ मौला अली के बुक्स में निकाला गया। सही है। मदीना में इतना बड़ा वाकया हो गया और अहले सुन्नत ने अपनी किसी किताब में इसको रिपोर्ट नहीं किया। वो कवाली की वजह से मशहूर होगी कि हजरत बिलाल अजान नहीं देंगे तो सूरज नहीं निकलेगा। अंदाजा करें आप, यानी इतना बड़ा झूठ। अली तो अल्लाह के बंदे हैं। अली की हकीकत तक फिलहाल कोई नहीं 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 नहीं, आप नुसैरदी अकीदे से ताल्लुक रखती हैं। मैं आपको पकड़ चुका हूँ, मैं आपको पकड़ चुका हूँ। आप कह दें अली अल्लाह नहीं है, क्यों खामोश हो जाती है, खामोश हो जाती है। हजरत सखी शहबाज कलंदर रहमहुल्लाह, लाखों की तादाद में लोग जाते हैं और इनके बारे में बहुत सारे ऐसे वाकयात भी मिलते हैं कि भाई ये जलते तेल में छलांग लगा देते थे, इनके पर भी थे, ये उड़ते भी थे। हजरत सखी शहबाज कलंदर। दरबार में जाना, झुकना, ताजीमन झुकना, इसमें कोई बुराई हराम है, ताजीमन झुकना हराम है, ताजीमन झुकना हाँ ताजीमन सजदा हराम है। कैसे हराम है कैसे? भाई, जब अल्लाह ने कहा ही नहीं किसी को करे ताजीमन सजदा। शैतान को अल्लाह ने क्या कहा था? अल्लाह के हुक्म से हुआ, आदम के सामने झुको, अल्लाह के हुक्म से। शैतान ने अल्लाह का हुक्म था कि सजदा करो, नहीं किया मरदूद कर दिया गया। अब आप अल्लाह को हुक्म दिखाएं कि सखी शहबाज कलंदर के दरबार पर सर रगड़ना, माथा रगड़ना। कुरान से बढ़िया मैं आपको यहाँ कौन सी किताब बताओ, कुरान से दलील दें कुरान की कि दरबारों दलील में जाकर ताजीमन सजदा कर सकते हैं। कुरान से बताएं। हजरत आदम कौन है? अरे मैंने बता दिया, वो तो अल्लाह इंसानियत के बाप है ना, तो अल्लाह का हुक्म था ना। तो अल्लाह का हुक्म इंसानियत के बाप के लिए, इंसानियत के बाप के लिए नहीं, शैतान के लिए। इंसानियत के बाप के लिए नहीं, शैतान के लिए। तो वो जब मदीने शरीफ आए, ठक आके नबी अलैहिस्सलाम को उन्होंने सजदा किया। नबी अलैहिस्सलाम ने सर उठाया, क्या कर रहा है? कहा या रसूल अल्लाह, वो तो अपने सरदार को करते हैं, आप तो अल्लाह के पैगंबर हैं। इसमें मैं कहता हूं कि सहाबी का इज्तिहाद भी नहीं माना जाएगा अगर किताबुल्लाह और सुन्नत और इजमा के खिलाफ होगा। सहाबी ने इज्तिहाद बिल्कुल ठीक किया, वो अपने सरदार को कर रहे हैं, हम अपने सरदार को। आप फरमाया कि जब मैं फौत हो जाऊंगा तुम मेरी कब्र से गुजरोगे, क्या मेरी कब्र पे भी सजदा करोगे? कहा या रसूल अल्लाह नहीं। तो फरमाया फिर मुझे क्यों सजदा कर रहे हो? अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैक ली खमसतुन उतफी बिहा हर्रल वबा इल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा वबनाहुमा वल फातिमा। दुनिया भर के तमाम मुमालिक, शहर व देहात, गलियां बाजार, कूचा व मीनार, अलगर्ज कोने कोने और चप्पे चप्पे में जहां जहां भी इस वक्त मुझको सुना जा रहा है, उन तमाम ही नाज़रीन को इंतहाई मोहब्बत, खुलूस, अदब, एहतराम और तजर्रुक के साथ डॉक्टर अहमद नसीर की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, गाहे गाहे आप इल्मी नशिस्तें हमारे इस प्लेटफॉर्म पर देखते रहते हैं और हम हर मकातब फ़िक्र के आलिम दीन यानी इल्मी शख्सियत की खिदमत में हाजिर होकर
आप जन्म से भेजे गए सवालात रखते हैं और जाहिर है कि आप मुस्तफीज भी होते हैं। अगर हम किसी बागीचे में जाते हैं तो हमको बागीचे में देखने को हर रंग का फूल मिलता है, हर नस्ल का फूल मिलता है, हर खुशबू वाला फूल मिलता है। सुन्नी शिया वहाबी एक गुलदस्ता है। इस गुलदस्ते में से अगर शियत को हटा दिया जाए तो गुलदस्ता अधूरा है, अगर वहाबियत को हटा दिया जाए गुलदस्ता अधूरा है। तो ये मिलकर ही एक हुस्न है गुलदस्ते का। तो हम हर मकातब फिक्र के उलमा किराम के पास हाजिर होते हैं और दीनी सवालात उनकी खिदमत में रखते हैं ताकि आप भी सीखें और हम भी सीखें, क्योंकि हम तिफले मकतब हैं और हम कब्र तक सीखते रहेंगे, क्योंकि लर्निंग प्रोसेस कभी भी खत्म नहीं होता। आज भी हम एक अहले तशय्यो की आलिमा है, उनकी खिदमत में सवालात रखेंगे, मगर मैं आपको गोश गुजार करता चलूं, इससे पहले हमने अहले तशय्यो के हमारे बहुत प्यारे भाई मुहक्किक हैं और मुनाजिर भी हैं ज़रक नकवी साहब, उनके साथ हमने एक पॉडकास्ट किया और लोगों ने कहा कि भाई मैं मुनाजरा कर रहा हूं, जबकि मैं तिफले मकतब हूं और मैं इस बात को ऑन कर रहा हूं, इस बात को कैमरे में मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं और गोश गुजार कर रहा हूं कि भाई मैं मुनाजिर नहीं हूं, मैं तो तिफले मकतब हूं, मैं सवाल करता हूं। जो सवाल आप मुझको भेजते हैं ईमेल के जरिए कमेंट्स में, वही सवाल मैं इनकी खिदमत में रख देता हूं जिस हाल में दीन के पास भी जाता हूं। आज भी हमारे साथ मारिया अलवी साहिबा मौजूद हैं, इनकी खिदमत में हम कुछ तल्ख और क्रिटिकल सवाल रखेंगे और जानेंगे कि भाई वो किस तरह से जवाब देंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप ठीक है मारिया, खैरियत से? जी, बिल्कुल तबीयत ठीक, ठीक है मौला का आपकी? इजाजत हो आपकी तो कुछ सवालात हम जो इंतहाई कंट्रोवर्शियल भी हैं और क्रिटिकल भी हैं आपकी खिदमत में रखना चाहते जी हैं। बिल्कुल, बिस्मिल्लाह करें। हमने पिछले एक पॉडकास्ट किया, मैं उम्मीद करता हूँ कि पॉडकास्ट आपने देखा होगा, जो हमने ज़रक नकवी भाई के साथ किया। तो बड़े तल्ख सवालात हमने किए। जी। हमने सवालात तो बहुत सारे किए, मगर उसमें से एक सवाल जो हमारा बहुत वायरल चला, वही सवाल मैं अपनी खिदमत में रखता हूँ, क्योंकि पेपर हम लीक कर चुके हैं। ओके। ये कोई ऐसा सवाल नहीं है कि आपको पता ना हो, पेपर लीक हो चुका है, पूरी दुनिया ने देख लिया। अहले शियत पर, अहले तशय्यो पर इल्जामात हैं, इल्जामात की बौछार है बाकायदा कि भाई अहले तशय्यो से हमारा बुनियादी जो इख्तिलाफ है ना, वो मातम पर नहीं है, बुनियादी इख्तिलाफ अकीदा तौहीद पर है। इन्होंने अल्लाह के मुकाबले में छोटे छोटे मिनी गॉड्स बना के रखे हुए हैं, यानी अल्लाह के मुकाबले में बहुत सारी खुदाई उन्होंने बना के रखी हुई है, बहुत सारी खुदाइयां। ये अहलुल बैत को मिनी गॉड समझते हैं, अल्लाह के मुकाबले पे खड़ा कर दिया अहलुल बैत को। अपने घोड़े को मिनी गॉड समझते हैं, ताजिए, बरामदगियां, डोलियां, ये जितने भी बिदात रसूमात हैं, इनको ये मिनी गॉड्स समझते हैं और इनसे मांगने के कायल हैं। गोया खुदा के मुकाबले में इन्होंने एक खुदा को खड़ा कर दिया। इस हवाले से क्या कहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब गालिब अला कुल्लि गालिब। जी भाई, ये जो सवाल आपने किया है मिनी गॉड्स वाला, सबसे पहले तो ये एक फनी क्वेश्चन है, क्योंकि ये सवाल जो है इसका कोई मकसद ही नहीं है। मिनी गॉड्स मुझे ये पता है हमने कहाँ बनाए हैं। हमने कभी किसी को ऑन ईयर जाके या अपनी महाफिल में, अपने मजालिस में किसी इमाम को मिनी गॉड कहा हो या फिर किसी आइमा मासूमीन को मिनी गॉड कहा हो, हमने मिनी गॉड नहीं बनाए। हाँ, लिहाजा एक चीज़ ज़रूर है, हम दुआ ज़रूर करते हैं वसीले के सहारे से, हम वसीला ज़रूर देते हैं मासूमीन का, और वसीला तो कुरान मजीद में जायज़ है। कुरान में पारा नंबर 6 में सूरह माइदा में आयत नंबर 35 में अल्लाह ने वसीले देने को बिल्कुल जायज़ करार दिया। अल्लाह कहता है, ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और इसकी तरफ से वसीला ढूंढो। अल्लाह से मिलने के लिए वसीले की ज़रूरत है। हाँ, अब हम इतने नेक तो हैं नहीं कि हमारी दुआ डायरेक्ट अल्लाह तक जाए, तो हमें कुछ ऐसे मासूमीन, ऐसे नेक जिन्होंने कभी गुनाह की तरफ देखा तक नहीं, आप जानते हैं मासूमीन से गलती हो ही नहीं सकती, ये गुनाह से पाक है। अल्लाह ने कुरान में आयत ततहीर के अंदर वाज़ह कर दिया कि मैंने गुनाह से पाक है, गलती से पाक है, निजासत हर किस्म की, गुनाह की, गलती की, हर किस्म की निजासत से अहले बैत पाक है। तो जो हर किस्म की निजासत से पाक है, उनसे ज्यादा करीब अल्लाह के और कौन हो सकता है, तो हम उनको वसीला बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप देखने के अगर हम घर पे पानी भी बॉईल करते हैं ना, तो उसके लिए भी हमें वसीला चाहिए। हम डायरेक्ट पानी को आग पे तो रखने से रहे, उसके लिए वसीला चाहिए। अब हम प्लास्टिक का बर्तन रखेंगे तो वो तो जल जाएगा। वसीला स्ट्रॉन्ग होगा तो पानी गर्म होगा, हमें उसके लिए एक स्ट्रॉन्ग बर्तन चाहिए, उसमें हम पानी बॉईल करेंगे। वसीला स्ट्रॉन्ग होगा तो हमारा काम होगा, अदरवाइज नहीं। तो हम मासूमीन को वसीला बनाते हैं, नॉट मिनी गॉड। ठीक है, सही है। और अगर हम आपको ऐसे अहले तशय्यो में कुछ लोग दिखा दें जो मिनी गॉड के कायल हैं, और वो इन तमाम जो बिदात रसूमात हैं, पंजे हैं, डोलियां हैं, ये शबीहात हैं, इनको अल्लाह के मुकाबले में खड़ा करके बाकायदा इनसे मांगते भी दिखाई देते हैं, आप क्या कहेंगे? या तो फिर ऐलान बरात कर दे कि हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं,
अल्लाह के मुकाबले में पंजे को किसने खड़ा किया? जब अल्लाह के मुकाबले पे किसी से कोई शय मांगी जाएगी, शिर्क हो मैंने गया ना ये। अभी अर्ज किया कि पारा नंबर 6 में वसीले की बात हुई है, हम पंजे को वसीला बना रहे हैं, तो किसी को क्या प्रॉब्लम है? वसीले की बात नहीं हो रही, हम्म। यहाँ वसीले की बात ही नहीं है। अच्छा। यहाँ बकायदा एक रब खड़ा कर दिया रब के मुकाबले में भाई। यहाँ वसीले की बात ही नहीं है। वसीले के हम मुनकिर नहीं है, कायल हैं, और जो देख रहे हैं वो भी कायल हैं। बिल्कुल। मगर यहाँ आपने अल्लाह के मुकाबले में एक छोटा खुदा खड़ा कर दिया माज़अल्लाह। क्या आपकी इमाम बारगाहों में अल्लाह के मुकाबले में शिरक नहीं हो रहा? क्या इन पंजों से मांगा नहीं जा रहा? इनसे जिंदगियां नहीं मांगी जा रही? एक छोटे झूले के साथ बच्चे को लगाकर ये नहीं कहा जा रहा कि भाई एक और बच्चा इसके सदके में, इस झूले के सदके में आ जाए। अब ये मुझे बताइए, ये मेज मेरा क्या बिगाड़ सकता है? कुछ भी नहीं। वो लकड़ी का झूला हमको क्या दे सकता है? मुझे ये बताइए बस। लकड़ी का झूला क्या दे सकता है, ये आप उन लोगों से पूछिए जिनको उस झूले ने अता किया है। उस झूले में खासियत उस झूले की नहीं, खासियत उसकी निस्बत से है। ठीक है, उस झूले को निस्बत ये दी जाती है कि वो मौला अली असगर अलैहिस्सलाम का झूला सही है। है। मौला हुसैन का सबसे छोटा बेटा जो करबला में आखिर में शहीद हुआ, सही है। 6 माह उनकी उम्र है, और अगर उनको वसीला बना के कह रहे हैं कि मौला हुसैन के एक बेटे के सदके में मौला हमें बेटा दे दे, ठीक है, औलाद दे दे, तो इसमें बुरा क्या है, इसमें गलत क्या अब है? देखिए आप इसमें सवाल कोई की तरफ, गलती आप सवाल की तरफ नहीं आ रहे। नहीं, मैं सवाल की तरफ- आपने अब अल्लाह के मुकाबले में मिनी गॉड्स नहीं बनाए हुए? नहीं, बिल्कुल नहीं बनाए, बिल्कुल नहीं बनाए। बिल्कुल और आप नहीं कायल भी नहीं है, बिल्कुल नहीं। तो पंजे से क्यों मांगा जाता है? पंजा मिनी गॉड है, हमने पंजा आपने को बनाया? मिनी गॉड- हाँ, आपने बनाया? वसीला, वसीले की बात मैंने स्टार्टिंग में की। नहीं, वसीला बनाया है, हाँ। मिनी गॉड नहीं बनाया। गॉड से ये जरूर कहा है कि इनके सदके में हमें दें, अच्छा, लेकिन वसीला बनाया, वसीला और चीज है और मिनी गॉड बनाना तो एक और चीज है। नहीं देखिए मेरी बात सुनिए, मेरी बात हम्म। सुनिए। यहाँ मैं इंतहाई अदब से आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता जी, हूँ। हम देखते हैं कि अगर हम डायरेक्ट अल्लाह से मांगे तो क्या अल्लाह हमको नहीं देगा? अल्लाह देगा, लेकिन हो सकता है देर हो जाए, हो सकता है किसी मासूम का वास्ता देकर वो आपको जल्दी दे नहीं, दे। आप यहाँ खुद को अल्लाह कहने की कोशिश करिए, हो सकता है देर हो जाए। आप कौन होते हैं ये कहने वाली देर हो जाए? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल। निगाहे खतीब किताब के अंदर इमाम हुसैन ने 7 बेटे राहिब को दिए। हाँ। बिल्कुल ये बात मौजूद है। तो जब मौला हुसैन 7 बेटे राहिब को दे सकते हैं, तो वो हमें एक भी नहीं दे सकते। मौला हुसैन ने क्या खुद से दी? मौला हुसैन को वसीला तो बनाया गया ना, राहिब ने वसीला बनाया, ठीक है। उनके वसीले से दुआ मांगी, मौला हुसैन ने अल्लाह से अर्ज किया, अल्लाह ने दे दिया। अच्छा, बात वैसे खत्म। हाँ, वैसे राही वाली बात सिर्फ अहले तशय्यो में है। नहीं नहीं, मैं अहले बता सुन्नत में भी। नहीं, मैंने बता दिया ना। नहीं देख, नहीं नहीं, हमारे इमाम समझदार है, ऐसी कोई बात हमने नहीं कोई है। मुनाजरा तो करना नहीं है, क्योंकि मुझ पे वैसे भी बहुत सारे फतावा है, हमने मुनाजरा नहीं करना। बिल्कुल। मैंने बता दिया कि ये राही वाली बात कहाँ मौजूद है, हमारे इमाम जानते हैं। अच्छा, क्योंकि राहिब वाली आप बात सिर्फ है। नाजुक है, मैं सिर्फ करख्त हूँ। बिल्कुल। मेरा वो बनता भी नहीं है कि मैं आपसे मैं यूं धावा बोल दूं, जैसे मैं एक मत के साथ करता हूँ। हमको लिहाज रखना पड़ेगा। बिल्कुल। तो इसलिए जो बातें सिर्फ अहले तशय्यो में है वो अहले तशय्यो में है, उनको अहले सुन्नत में मत लाइए। आप ये नहीं कह सकते कि ये अहले सुन्नत में भी है, ये अहले तशय्यो में है और तबातुर से चलती आ रही है, किताबों में लिखा हुआ है। मगर आपने ये कह दिया और आपने ऐलान बरात भी कर दिया, जो लोग अल्लाह के मुकाबले में मिनी गॉड्स बना रहे हैं। उनसे तो ऐलान बरात है, लेकिन अगर आप ये कहें कि पंजे को आप मिनी गॉड बना रहे हैं, तो ये आपकी मिस्टेक है, क्योंकि हम पंजे को वसीला बना रहे हैं, हम झूले को वसीला बना रहे हैं। हम उनकी निस्बत से मासूमीन को जोड़कर उनसे उनको वसीला बनाकर अल्लाह से दुआएं कर रहे हैं। निस्बत का यहाँ पे फर्क है। ये नहीं है कि नहजुल बलागा आपकी किताब अहले तशय्यो की, नहीं, हमारी किताब नहीं, उसमें कई चीजें सुन्नी मसादर से लेकर लिखी गई हैं। ये डायरेक्ट आप जो नहजुल शियत बलागा- सुन्नियों की मोहताज है। मोहताज तो नहीं है, लेकिन जब शियत के पास तो सब कुछ है, सुन्नियों से को लिया भाई। अब हर किताब में ऐसी चीजें मौजूद हैं। आप कैसे कह सकते हैं कि ये एक पूरी किताब है? मैंने तो नहीं कहा, आपने कहा है। 4 किताबें जो हमारी हैं उनके बारे में तो आप ये बात कहें, लेकिन किताब जैसे एक है सबकी, कुरान, कुरान के उसी बाद को लेके चलना है भाई। कुरान के बाद अगर हाँ। अगर अगर आप उसकी बात करती है ना, फिर ये वसीला भी साबित नहीं होगा। नहीं, आप शियत की बात कर रहे हैं ना, तो हाँ। मैंने तो उस लिहाज से बात की। नहीं, मैं नहजुल बलागा की बात कर रहा हूँ। नहजुल बलागा ये की शियत बात की है। करेंगे तो इसमें अभी आपने कहा सुन्नियों से लिया है। ये सुन्नियों की भी है, सिर्फ शिया की नहीं है। ठीक है, आप क्योंकि मौलाली मौलाली को नहीं- मौलाली को नहीं मौलाली तो मानते? सबके हैं। तो बिल्कुल, हाँ। जब मौलाली सबकी है तो नहजुल बलागा भी सबकी है। अब फिर बात याद रखिएगा, ये आपने खुद कहा है क्या? कि मौलाली सबके हैं, नहजुल बलागा भी सबकी है। बिल्कुल यहीं पे आ जाइए। जी। मौला अली नहजुल बलागा में अपने बेटे को खत लिखते हैं, बेटा हसन, अच्छा। तेरा बाप वो है जिसने अन करीब मर जाना है, खालिक हकीकी से जा मिलना है। वो के मिलते तो वो रोज थे, मगर इस्तिलाहन तेरा बाप वो है जिसने करीब मर जाना है, मर के मिट्टी हो जाना है। सैयद रजी, अच्छा, मर के मिट्टी हो जाना है। लिहाजा अगर कुछ मांगना हो तो डायरेक्ट अल्लाह से मांगियो बेटा, क्योंकि अल्लाह वो है जिसने अपने दरबार में कोई दरबार में मुकर्रर नहीं किया। डायरेक्ट अल्लाह से मांगना है, कोई वसीला, कोई सानत साबित नहीं है, कुछ भी साबित नहीं है। डायरेक्ट मांगना है तो अल्लाह से मांगना है। तेरा बाप मर के मिट्टी हो जाएगा, या अली मदद, तो प्रोग्राम खत्म हो गया। अच्छा। जा। अकीदों में मसला था तौहीद का,
تو میں نے انہیں کہا یار صبح شام تمہارے اذکار میں ہے، سورۃ النمل کی آیت نمبر 62، امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض االہ مع اللہ، بھلا بتاؤ تو کون ہے جو مصیبت اور پریشانی میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے، اس سے اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے، تمہیں زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے، االہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے جو تمہاری تکلیف دور کرے، جس سے تم دعائیں مانگو؟ اور صبح و شام کے سنت اذکار میں شیعہ کے ہاں یہ دعا پڑھی جاتی ہے، قرآن کے اندر یہ آئی ہے۔ میں نے کہا ترجمہ پڑھ لو، یا علی مدد کا مطلب مولا علی سے دعا مانگنا ہے، یہ وسیلہ اور توسل نہیں ہے۔ ہمیں نہیں اردو آتی، عربی نہیں آتی، وسیلہ اور توسل تو یہ ہے کہ اے اللہ تجھے اپنے نبیوں کا واسطہ، تجھے صحابہ کرام کا واسطہ، تجھے اہل البیت کا واسطہ، تجھے مولا علی کا واسطہ، اے اللہ تو میرا کام کر دے، یہ ہوتا ہے وسیلہ۔ وسیلہ یہ ہوتا ہے کہ یا علی مدد آپ میری مدد کریں، یہ وسیلہ توسل نہیں ہے، یہ استعانت ہے، اور یہ اللہ کا حق ہے۔ اور پھر میں نے کہا کہ کھولو نہج البلاغہ میں مولا علی نے جو حسن ابن علی کو خط لکھا ہے، اپنے بیٹے کو کہا اے بیٹا تو اس کی اولاد ہے جس نے عنقریب مر جانا ہے، فنا ہو جانا ہے، اس نے فنا کے لفظ ہیں، حالانکہ وہ اللہ کی جنتوں میں زندہ ہے، جسم مبارک بھی ان کا سلامت ہوگا، لیکن ان کا علی نے تو فنا ہو جانا ہے، اور اس ایک ذات نے باقی رہنا ہے۔ اے حسن تجھے جب بھی کوئی مصیبت اور پریشانی ہو اللہ ہی سے مدد مانگنا، اور یاد رکھنا میرے بیٹے حسن، اللہ کا دربار وہ درگاہ ہے کہ اس نے اپنا کوئی دربان بھی مقرر نہیں کیا کہ جس کی اجازت کے ساتھ اندر آنے کی ضرورت پڑے۔ اور پھر ساتھ مولا علی نے کہا کہ نہ اس نے اس چیز کو ضروری ٹھہرایا ہے کہ تو کسی کا وسیلہ بیچ میں ڈالے، کسی کا واسطہ دے اللہ کو، اللہ نے یہ بھی کوئی ضروری نہیں ٹھہرایا۔ یہ بھی الفاظ موجود ہے نہج البلاغہ میں۔ تسی یا علی مدد لے کے بیٹھے ہو، مولا علی نے کہہ رہے کہ واسطے وسیلوں کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہاں بھاگیں گے یہ؟ اور پھر مولا علی کا وہ خطبہ جو نہج البلاغہ میں موجود ہے، حضور کی میت پہ کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ آپ کی موت اگلے انبیاء کی سی نہیں ہے، آپ کی موت نے آسمان کا زمین سے رشتہ منقطع کر دیا، اب قیامت تک کوئی غیبی خبر نہیں آئے گی، تو سارے کشف، الہام، ٹھیک ہے جی، عقیدہ امامت اس اعتبار سے کہ اسے ڈیوائن مانا جائے، سب کچھ فارغ کر دیا مولا علی نے۔ اگر مولا علی کہہ رہے ہیں کہ آسمان سے خبر ختم ہو چکی ہے، مولا علی کو اگر خبر نہیں آ رہی تو بعد والے تو شاہی کوئی نہیں۔ پھر آج کوئی بابا آ کے دعویٰ کرتا ہے جی منو فلاں آیا ہو گیا تو ہو گیا، اور دوسرا انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ نے ہمیں منع نہ کیا ہوتا تو یہ جو غم ہم پر آیا ہے نا، ہم اپنی جان یہاں دے دیتے رو رو کے، ماتم بھی فارغ ہو گیا۔ تو آپ اندازہ کریں ان کے اصول اور مبادی کے اوپر یہ سارے کے سارے معاملات میں لے کے چلا۔ تو یہ جو مرزا انجینئر صاحب نے ایک نئی گپ چھوڑی ہے، اس کا ریپلائی ہم نے ہمارا جو چینل سید رضی صاحب نے چھوڑی ہے، مرزا انجینئر صاحب نے تو کوٹ کیے، مرزا انجینئر صاحب نے کوٹ کیا نا، انہوں نے یہ بات آگے انہوں نے سب تک پہنچائی ہے نا، انہوں نے پہنچائی۔ آپ اب کتاب کو نہیں پڑھتی، اب آپ نہیں کتاب کیوں نہیں پڑھتی؟ نہج البلاغہ میں یہ بات ہے، میں کب مکر رہی ہوں، لیکن اس کی سند ہی ثابت نہیں ہے۔ جس کی سند ثابت نہیں ہے آپ اسے کیسے شیعہ پہ تھوپ سکتے ہیں؟ اب آپ کوئی بخاری سے کچھ پیش کریں گے تو میں کہہ دوں گا سند ثابت نہیں ہے، ہاں تو بات خراب ہوگی نا۔ نہیں بات کیوں خراب ہوگی؟ آپ کی کتاب میں لکھا ہے، بخاری مسلم میں تو امت کا اجماع ہے کہ اس میں سند کے ساتھ بات، تو بخاری مسلم سے دکھا دیجئے پنجے جھولے ڈولیاں، امت کا اجماع ہے، امت میں شیعت بھی ہے، دکھائیے بخاری مسلم سے دکھائیے۔ پکڑی گئی آپ، پکڑی گئی ہیں، ہاں نا۔ آپ نے کہا دیکھیں میری بہن میری بات سنی، آپ نے کہا بخاری مسلم پر امت کا اجماع ہے، ابھی ناظرین کرام آپ 20 سیکنڈ کی ویڈیو کو پیچھے کر کے دیکھ لیجئے، انہوں نے کیا فرمایا، بخاری مسلم پر امت کا اجماع ہے۔ اب بخاری مسلم سے مجھ کو جھولے پنجے ڈوریاں یہ تمام بدعت رسومات دکھائیے۔ اگر بخاری سے آپ کو گھوڑے دکھاؤں تو بی بی عائشہ گھوڑے کی شبیہ بناتی رہی ہیں، ان کے ساتھ کھیلتی رہی ہیں، اچھا پھر گھوڑے کا زلزلہ دکھائیے یہاں پہ کون سا دکھائیے بخاری کی آپ بی بی عائشہ کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں؟ نہ بی بی عائشہ کی سنت پر عمل کرنے والی ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ بدعت ہے، یہ غلط ہے، تو پھر تو حضرت عائشہ سے ثابت ہے بھائی نہیں بدعت نا، بدعت نہیں ہے نا، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ بخاری مسلم میں دکھا دیجیے امت کا اجماع ہے، دکھائیے۔ امت کے اجماع سے میرا مراد یہ بالکل آپ پوری رات بھی لگے کہ جواب نہیں دے پائیں، میرا یہ بالکل مقصد نہیں تھا کہ امت کا اجماع ہے، امت میں شیعہ بھی آ رہے ہیں۔ پھر آپ رجوع کیجئے کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے، یہ جملہ کہہ کے میں کیوں رجوع؟ آپ نے کہا کہ امت کا اجماع ہے، غلط جملہ۔ آپ پھر اچھا دو باتیں ہیں، آپ کہتی ہیں کہ امت کا بخاری مسلم پہ اجماع ہے، یا شیعت کو امت سے ہٹائیے، یا آپ مان جائیے کہ بھائی مجھ سے غلطی ہوئی۔ امت جو امت اس
چیز کے اندر انکلوڈ ہے. میں نے اس امت کی بات کی. شیعہ انکلوڈ نہیں ہے امت میں. علماء اہل سنت کے جو اکابرین ہیں, علماء اہل سنت ہیں, ان کے اکابرین ہیں, یہ ان کے اجماع کے ساتھ ان کتابوں کا درج کیا سنت ہے پہ عمل کرنے والے کو اہل سنت کہا جاتا ہے. ہاں. شیعہ تو بہت سنت پہ عمل کرتے ہیں, اہل سنت نہیں ہے وہ. شیعہ سب سے بڑے, آئی تھنک پھر میں یہی کہوں, نہیں آپ جو فکر کرنا چاہ رہے ہیں وہ میں ہونے نہیں دوں گی. شیعہ کا ذکر تو قرآن میں بھی ہے, اہل سنت کا ذکر قرآن شیعہ میں کا نہیں ہے. ذکر قرآن میں نہیں ہے, تو کہاں ہے؟ شیعت کا ذکر قرآن میں ہے, لفظ شیعت کا. شیعہ کا مطلب کیا ہے؟ ہاں. شیعہ کا مطلب کیا ہے؟ گروہ, گروہ. ہاں, دین اسلام میں کسی کا پیروکار. ہاں. ہم دین اسلام میں نبی پاک کے پیروکار ہیں, ہاں. مولا علی کے پیروکار ہیں, سنت پہ عمل کر رہے ہیں نا, بالکل سنت سنت پہ عمل کر رہے تو ہیں. اہل سنت ہے نا. تو پھر تو اہل سنت بھی ہم ہیں, اہل حدیث بھی ہم ہیں, کہ حدیث پر بھی ہم ہی کر رہے ہیں, حدیث صحیح ہم پہنچا رہے ہیں. اجماع. اہل حدیث تو اپنی حدیثوں کو ہی نہیں مانتے. ہاں دیکھیں, اہل حدیث بھی آپ, اہل سنت بھی آپ, اہل تشیع بھی آپ, اور بخاری مسلم پر بھی, بخاری مسلم پر بھی اجماع. تو اسی اجماع میں مجھ کو انہی کتابوں میں سے دکھا دیجئے ڈولیاں, پنجے, یا پھر مان لیجئے کہ یہ بدعت رسومات ہیں, یا پھر دکھا دیجئے. اگر اہل سنت بھی ہم ہیں, اہل تشیع بھی ہم ہیں, آپ بری طرح پھنس گئی ہیں, ٹریفک جام ہے. ہاں, آپ بری طرح پھنس گئی ہیں. اب بتائیے, کیمرہ چل رہے, ناظرین دیکھ رہے ہیں, عوام دیکھ رہے ہیں, اہل تشیع آپ کو سننے والے دیکھ رہے ہیں. مجھے بتائیے, آپ نے ابھی اپنے جملے میں کہا کہ بخاری اور مسلم پر تمام امت کا اجماع ہے, یا تو مان لیجئے کہ اہل تشیع امت میں نہیں ہے. اگر آپ مانتے ہیں کہ اہل تشیع بھی امت میں ہے, تو پھر اقرار کیجئے کہ اجماع ہے, اور اس اجماع میں مجھ کو بخاری اور مسلم میں سے پنجے, گھوڑے اور ڈوریاں دکھائیے. اجماع سے میری مراد, پھر میں وہی کہوں گی, میں نے وہ نہیں کہا. آپ کچھ بھی کہتی رہیں کہ شیعہ بھی اس امت میں, دیکھیں میں امت سے نہ تو شیعہ کو نکال رہی ہوں, نہ میں امت میں انکلوڈ کری ہوں. جس امت کا اجماع بخاری مسلم پر ہے, اس امت نے کئی غلطیاں تو بخاری مسلم میں کی ہیں. ٹھیک ہے, کون امت کی بات, کون امت؟ اکابرین اہل سنت کی. اچھا, اس امت کا اجماع ضرور ہے ان کتابوں میں, کیونکہ اگر ہم بخاری مسلم سے آپ کو کوئی حدیث دکھاتے ہیں, آپ سند وغیرہ سب دیکھنے کے بعد بھی آپ اسے رد نہیں کر سکتے, کیونکہ کتابوں پر اجماع ہے کہ بھئی یہ کتابیں جو ہیں یہ اہل سنت میں بالکل ٹھیک ہے, اہل سنت کے قریب, ناٹ اہل شیعہ کے قریب. اوکے, got it. میں سمجھ گیا ہوں. آپ اپنی مرضی کی باتیں کریں گی. نہج البلاغہ میں آپ کو جو ایک میں نے تحریر پڑھوائی مولا علی کی, آپ نے کہہ دیا کہ بھئی یہ اہل سنت کے مصادر سے لی گئی ہے, اور ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب جو آپ کے مسلک کو ڈیفینڈ کریں گی بخاری مسلم میں, آپ ان کی قائل ہیں, اور جو اصول الکافی میں, 14 ستاروں میں, اور نہج البلاغہ میں آپ کے مسئلے کو ڈیفینڈ کریں گے, آپ بس ان کی قائل ہیں. ایسا ہی ہے نا, مسئلے کو ڈیفینڈ کرنے کی بات نہیں ہے, وہی تو کر رہی ہیں آپ. مولا علی اپنی بیٹی کو خط لکھ رہے ہیں کہ بیٹا تیرے باپ نے عنقریب مر جانے. مولا علی سے وہ خط ثابت تو ہو, لکھنے والا تو پہلے وہ کون ہے؟ لکھنے والے سید رضی نے مولا علی پر جھوٹ باندھ دیا. تو بالکل اچھا, جھوٹ ہی تو باندھا ہے. اور پھر سید رضی نے فضائل میں جو لکھا ہے وہ بھی جھوٹ, وہ بھی جھوٹ. ایک بندہ ایک غلطی کر رہا ہے تو ضروری نہیں کہ وہ ساری غلطیاں کر رہا ہے. اور اگر اس نے کوئی غلطی نہیں کی تو یہ بھی غلطی نہیں کی, کیونکہ خط اس نے نہیں لکھا, مولانا نے لکھا, اس نے کوٹ کر دیا. کیسے کیا؟ یہی تو ساری پرابلم ہے, یہی تو آ کے اہل سنت جو ہے وہ پھنس جاتے ہیں کہ ایک خط دکھا دیا, بس اسی خط کو ہم لے کے گھومیں گے, اسی پہ ہم نے یہ وہ اہل سنت. مولا علی کے اتنے بڑے عاشق سید رضی جنہوں نے مولا علی کے خطبات اکٹھے کیے, ان کی عاشقی ثابت کر سکتے ہیں. سن لیجیے, شیعہ تھے وہ, نہ کریں, خواب میں آ جائیں گے آپ کے. سن لیجیے ذرا. ہاں, شیعہ تھے یہ, آپ نے خود سے ان پر بھائی سادات تھے نا آپ کے ہاں, تو سادات ہے ہی شیعہ. کئی سادات شیعہ بھی نہیں ہے, اور وہ جھوٹے سادات ہیں. سادات ہے شیعہ, آپ نے خود کہا سادات ہے شیعہ. اب جو سید ہو رہا ہے آپ کے مطابق, پھر وہ سید نہیں ہے, پھر وہ سید نہیں, پھر وہ جھوٹ بول رہا ہے. اہل سنت اور کہیں میں ماتم نہیں کرتا لیکن میں سید ہوں, تو وہ جھوٹ بول رہا ہے. کیوں کیا؟ سید ہوتا ہی وہ جو اپنے سب سے بڑے سید کون, سب سے بڑے سید کون؟ مولا حسن حسین مولا علی رضی اللہ عنہ. محمد پر تو آئے. اوہو, سب سے بڑے سید کی بات کی, نسل جن کی چل رہی ہے, میں تو ان کی بات نسل کی بات نہیں کی, بڑے سید کی بات. محمد مصطفیٰ سب سے بڑے سید ہیں, ماتم ثابت کریں. محمد مصطفیٰ کی زندگی میں تو ہوا ہے. ٹھیک ہے, نہیں ہوا, کس نے کیا؟ بالکل ہوا. کس نے کیا؟ جب اس جنگ میں حضرت حمزہ کا کلیجہ ہندا نے چبایا تھا, مدینے کی عورتوں نے اپنے سروں پہ حجاب لے کر محمد کے گھر میں جا کے انہیں پرسا دیا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا نہیں ہے. اچھا, ثابت کریں, باقاعدہ اہل ماتم ثابت کریں. ماتم پہ, اچھا یہ ماتم کا بہت زیادہ سوال ہے, ہم تھک چکی ہے ریفرنسز دے دے کر, ایسے آن ایئر بیٹھ جائیں. پتہ نہیں کس کو دیتی رہی ہیں آپ شاید ویڈیوز نہیں دیکھتے ہماری. ہم نے اپنے ویڈیوز میں کئی دفعہ مرزا محمد علی انجینئر صاحب سے لے کر
ये जितने भी अरे मातम तो सेकेंडरी चीज है, अकीदा तौहीद का मसला है, अभी वहां से नहीं निकले हम। हाँ, अकीदा हाँ। तौहीद का भी हमारे यहाँ नहीं, लेकिन अभी मोहम्मद मुस्तफा पर एक तरीके से माजरा झूठ बांधा गया है बिल्कुल नहीं, कि कोई झूठ नहीं। औरतें गई और मातम किया हजरत हमजा का जब कलेजा चबाया गया बिल्कुल। हिंद की जानिब से, ठीक है, बताइए मातम कहाँ किए? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खवातीन ने मातम किया। सैयदुल मुरसलीन शफीउल मुज़लिमीन रहमतुल आलमीन का हम्म। मातम दिखाइए, औरतों का नहीं। अच्छा, अगर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मातम साबित हो जाए तो क्या आम मातम करेंगे? आपके सामने करूंगा आपके साथ? अच्छा, अभी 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 करूंगा, अभी जिसका हाथ दोनों बहन भाई मिलकर करेंगे। मन कुंतुम मौला फहाजा अली मौला, हाँ। अगर उसका मातम साबित हो गया तो आप तब भी मातम नहीं करेंगे? अभी नबी तो- पाक के कहने पे आप अभी तो उनके नबी मातम करीम नहीं करेंगे? सल्लल्लाहु अलैहि अभी तो बड़े भाई की बात हो रही है, हाँ, बड़े भाई की बात हो रही है। बताइए। बात तो ये है ना कि मना वारिद हुआ या नहीं। रसूल खुदा ने अगर रोका होता हम भी रुक जाते, बात खत्म हो जाती। रसूल खुदा ने यानी जिन कामों से नहीं रोका, उन्होंने तो हर बुरे काम से रोका, इस हाँ। बात को आप नहीं मानेंगे। नबी पाक जितनी जिंदगी गुजार के गए हैं, हर बुरे काम से उम्मत को रोका है। तो सुन और ये लीजिए ना। बुरा था तो नबी पाक रोक देते। हाँ ठीक है, सुन लीजिए मेरी बात सुनिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके कहने के मुताबिक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मातम से नहीं रोका, इसलिए हम करेंगे। और किन किन कामों से मौला करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको नहीं रोका जो हम कर रहे हैं? उन्होंने नहीं रोका ना, हमने वही करना है ना जो उन्होंने रोका ही नहीं, हमको वही करना आपके है। सवालात में ही आपके जवाबात है। ये जो आप कह रहे हैं पंजों से मांगना, झोले से मांगना, सुन तो लेना, मना तो नहीं किया, मेरा मना सवाल वारिद तो हुआ नहीं। सवाल तो सुन लीजिए। जी। मना वारिद नहीं हुआ ना, क्योंकि मौला करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना नहीं किया, हम वो करेंगे। जिन जिन कामों से मना नहीं किया वो करेंगे, ऐसा ही ना? ठीक है जी, आप कह रही हैं। देखना पड़ेगा ना, नहीं क्या देखना आप? हदीस में अब देखिए, अब मुझको आने देना उसी बात पे। दलील अगर कुरान से भी मिल रही है, हदीस से भी मिल रही है और नबी ने मना भी नहीं किया तो फिर तो वो चीज जायज है। सुन लीजिए दलील की बात है। मैंने पिछले पॉडकास्ट में भी कहा था, वही फक्की आपको दे रहा हूँ, वही फक्की आपको दे रहा हूँ। आप ये मिर्जा साहब के फैन है आप? नहीं, हम तो सीखते हैं भाई। अच्छा, आप मिर्जा साहब से सीखते हैं? आप सबसे सीखते हैं, आपसे भी सीख रहा हूँ मैं, आपसे भी सीख रहा हूँ कि इंसान झूठ कैसे बोलते हैं, ओह, झूठ बोलना सीख रहा हूँ। बहुत अच्छा सुन अच्छे, बहुत अच्छे। लीजिए, ये तो मुझे लगता है सुन लीजिए, ये तो एक नए इल्जाम लगा मुझ पे, आपसे नहीं, झूठ बोलना सीख रहा हूं। हमको ला हौला वला निजी कुव्वत। गुफ्तगू थोड़ी करनी है, हम तो इल्मी नहीं, गुफ्तगू कर रहे निजी हैं। गुफ्तगू हाँ। है ही नहीं, ये इल्मी गुफ्तगू ही सुन लीजिए ना, फिर सुन लीजिए, जिस काम से मोहम्मद मुस्तफा ने रोका नहीं है वो काम कर ले। अच्छा, आप वो काम बताएं जो अब आप दिमाग में सोच के बैठे हैं। नहीं, कौन से काम बहुत सारी चीजों से नहीं रोका। कौन सी चीजों से नहीं रोका, बताइए। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यजीद को कब रोका कि मेरे बेटे को कत्ल न करना हुसैन को? उसने कर दिया। उस दौर में था, हाँ, उस दौर में मातम था। यजीद के पास जाके वो उसको कहते कि मेरे बेटे को ना मारना। एक चीज का फैसला आपके हो चुका है। मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आशिकीन है ना, उनके मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब का इल्म जानते हैं बिल्कुल ऐसे अल्लाह की अता से, ऐसे ही तो यजीद को नहीं जानते थे। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ है तो बकायदा इस बात की निशानदही उसी वक्त कर दी थी नबी पाक ने कि ये करबला में शहीद होगा। तो ये भी कर देते कि मातम भी करना है छुरियों के साथ, ओहो, इतना ये क्या? भी कर देते। आपको मातम मेरे नबी ने, मुझे मेरे ये आका ने, नहीं मेरे सैयदी ने, मेरी मुर्शदी मुझे ने एक बात बताए, आप मेरे हुसैन को गोद में लेकर बता दिया, बेटा तुझे मेरी उम्मत कत्ल करेगी, हाँ। और दूसरे बड़े बेटे को कहा तुझे मेरी उम्मत जहर देगी। बता दिया ना, सब और सुर्ख रंग से तशबीह भी दी। ठीक है, जानती है, इतना कुछ मेरे आका ने बता दिया अल्लाह के अता से। मेरे आका ने क्यों नहीं बताया उम्मतियों छुरियां भी तेज करनी है, अच्छा एक मिनट, मातम भी करना है। अब एक सवाल मेरी मेरा। बहन, प्यारी बहन, मुझे ये बताए मेरे भाई, मुझे ये बताए, अगर नबी पाक ने छुरियों का मातम कर अभी हम मिनी गॉड पे थे वैसे। नहीं, मिनी गॉड पे वापस कहाँ ले आई आप वो मुझको? कोई बात नहीं है, ये आप लेकर आए हैं। नहीं, आप ले आई ना मुझको, आप कहाँ से कहा? अच्छा, नहीं। सईद रजी का तर्जुमा मौला अली ने अपने बेटे को खत लिखा, वहां से कहाँ ले आई? अरे सैयद रजी, फरमाइए, जो गुफ्तगू हो रही है यही फरमाइए। ये जो आपने अभी गुफ्तगू की ना कि अगर मौला हुसैन को गोद में लेके कह दिया हाँ, करबला में शहीद होगा, क्या? छुरियों का क्यों नहीं कहा, मातम का क्यों नहीं कहा? फिर तो आप ये भी नहीं कह सकते उन्होंने ये कहा कि जब यजीद जो नहीं कहा वो नहीं, जो कहे वो बताएं। आप यजीद पर लानत करते हैं या नहीं? मैं तो करता हूँ। तो नबी ने कहा लानत करो इस पे, ये मेरे बेटे को मारेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे को गोद में लेकर ये कहा कि इसको कत्ल करेंगे, कहा ना, तो जो कत्ल करेगा उस पर लानत नहीं करनी, घर बिठा ले, घर बिठा ले। यही घर बिठा बात दे। अब आप खुद अपनी बात में पकड़ घर रहे बिठा- हैं। आपने कहा मैं तो कि कहता नबी हूँ, पाक ने कहा, मैं तो चाहता हूँ मैं अपने दलाल में रद्द हो जाऊं। नबी ने लानत के बारे में भी नहीं कहा, लेकिन हाँ। आप लानत कर रहे हैं क्योंकि भाई आप आपने मातम यही साबित बोली। कर दीजिए। अभी मातम साबित, मैं पाप अधोला आपके यजीद- साथ मिलकर मातम करूं। यजीद नहीं, मैं नहीं चाहती कि आप मेरे साथ मिलकर मातम करें। हाँ। ये जब आप वो अल्लाह की रजा होगी, मौला की रजा होगी तभी होगा, अगर हाँ। होना होगा तो हो जाएगा। ये कुछ इबादतें ऐसी होती हैं जो बहुत खास होती हैं और वो चुने हुए बंदों के लिए होती हैं। अच्छा, मेरी एक बात का ये जवाब ने, आपने अभी कहा कि यजीद पर नबी ने लानत करने को नहीं कहा, लेकिन उसने काम ऐसा किया कि वो लानत का मुस्तहिक है। हाँ ठीक है, अब इमाम हुसैन से बड़ी मजलूम हस्ती दुनिया में और कोई है? सवाल ही पैदा नहीं। कुरान मजीद के पारा नंबर 6 की पहली आयत में अल्लाह कहता है मैं रोने पीटने को
पसंद नहीं करता। जहाँ मजलूम का नाम है मेरी इजाजत है, मजलूम के नाम पे इजाजत है, तो कायनात में हुसैन से बड़ा मजलूम कौन है? कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है। तो फिर यही तो सारी बात है। अब मातम की दलील तो कुरान से भी मिलती है, आप मानने को फिर भी तैयार नहीं है। नहीं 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 मेरी बहन नहीं। नबी ने अगर मातम का नहीं कहा, यजीद पे लानत का भी नहीं कहा, वो भी नहीं किया गया। मैंने साबित कर दिया ना। क्या साबित किया? अपने बेटे हुसैन को गोद में लिया हाँ, कि मेरी उम्मत तुझे कत्ल करेगी, अच्छा कह दिया। हाँ। अब जिसने कत्ल किया है उस पे लानत ना की जाए, बस हदीस- ये बता दीजिए, बस ये बता दीजिए। मातम के लिए आपको हदीस चाहिए, आप कुरान की आयत कौन- चाहिए, लेकिन कौन यजीद ज़हनी पर पर लानत मबनी करने के लिए- गुफ्तगू करके यजीद आप पर- आवाम को अपनी मंजिल से फिसला नहीं सकते। मैं बिल्कुल नहीं फिसला रही, ना मेरा कोई ऐसा इरादा है। हाँ। यजीद पे लानत करने की हदीस अगर आपको मैं कहूँ कि दिखाएं, आपको यजीद पर लानत करने के लिए हदीस नहीं चाहिए, लेकिन हुसैन पे मातम करने के लिए हदीस चाहिए। ये जी इंसाफ हाँ तो जी नहीं हाँ है। जी हाँ जी हाँ ये जी इंसाफ हाँ। तो नहीं है। क्योंकि खूनी मातम हो रहा है। असल में बात यह है कि ये दर्द का सारा प्रोसीजर है, हाँ। ये दर्द का प्रोसेस है, ये दर्द आप लेना नहीं चाह रहे। नहीं क्यों ये हम आशिकों का काम है। अच्छा ठीक है, सही आप है, अगर खुद को आशिक कहते हैं, आशिक वही होता है जो महबूब के दर्द को महसूस करे। ठीक है। अच्छा मेरी बहन, नहीं नहीं, पता ये क्या, इसमें हंसने वाली तो नहीं, बात नहीं, नहीं नहीं, है। नहीं, ये तो वो- बड़ी अजीब बात नहीं, है नहीं, कि आप किस बात को लानत कहाँ करने से- के लिए हदीस नहीं चाहिए, क्या रिलेट मातम कर रहे करने के लिए हैं, क्या हदीस रिलेट कर चाहिए। हमारे असल में जो एक्चुअली हमारे व्यूवर्स है ना, हाँ, उनको पता है कि डॉक्टर साहब क्या गुफ्तगू कर रहे हैं अच्छा, और कहाँ लाकर ये फेंक रहे हैं, हम्म, उनको पता है। हम्म, वो कमेंट्स में अभी लिख रहे हैं, क्योंकि ये अभी पॉडकास्ट जब अपलोड होगा जब भी होगा, लेकिन मैं ये अगर कह रहा हूँ ना कि वो लिख रहे हैं, हाँ। क्योंकि वो मेरी गुफ्तगू सुन के लिख रहे हैं साथ कि साथ डॉक्टर साहब जिंदाबाद, कमाल कर रहे हैं। क्या बात। आपने एक दलील भी नहीं दी, ना मैं आपने एक दलील भी नहीं मैं दी। जब से बैठी हूँ मैंने कोई दलील दी नहीं। यहाँ जैसे आप 6-7 लोग तो यहाँ है, वो भी आप- मुतासिर है कि भाई डॉक्टर साहब भी बात कर रहे हैं, हाँ। ये खातून तो कोई दलील नहीं दे पा आपने तो रहे। माशाल्लाह हम बात लगा रही है दलाइल के। मेरा मेरे पास दलाइल नहीं है, मेरे पास सवाल है, मेरे पास मेरे सवाल पास भी है। जवाब है। ठीक है, दलाइल देते भी हैं तो आप कहाँ मानते हैं? चलिए किसी ठीक, किताब का चलिए हवाला सही। दिखा दिया। नाज़रीन किराम, आपने देख लिया हमारी प्यारी बहन मारिया अलवी साहिबा ने कितने खूबसूरत दलाइल दिए, दलाइल के अंबार लगा दिए। और अब आप पर भी वाजिब है कि अगर दलाइल आपको मुतासिर कर चुके, एक एक छुरी खरीदिए और मातम कीजिए, राहे हक में, राहे हुसैन में, ठीक है ना, आप भी कीजिए। मगर मेरे हुसैन ने ऐसा कहीं नहीं कहा, हकायक आप जानते हैं, क्योंकि आप इल्मी किताबी हैं और इस चीज को बखूबी समझते हैं कि इल्मी किताबी किसे कहते हैं, जिसका ताल्लुक इल्म से है, क्योंकि इल्म वल फजर की तनवीर जहां ताब का नाम है, इल्म वल लैल की जुल्फों में बसाई हुई शाम है, काबा हुसैन की मंजिल को यही सर करता है, एक लम्हे में ये सदियों का सफर करता है, इन तालिब को तलब से भी सिवा देता है और जहल इंसान को बुजहल बना देता है। सर बिस्तर हो तो ये हक का वली होता है, करबला हो तो ये हुसैन इब्ने अली होता है। हकायक आप जानते हैं। अगला सवाल मैं आपकी खिदमत में रखता हूँ। हम मातम से निकले ही नहीं, अभी मातम की गुफ्तगू नहीं थी। अभी जो मौला अली ने अपने बेटे को खत लिखा नहजुल बलागा में, आप उसको रद्द कर चुकी हैं। हम नहजुल बलागा को मानते ही नहीं है ना। नहजुल बलागा की इस इबारत को हम नहीं मानते। इस इबारत को, जो इबारत आपके मसले को टच करेगी आप उसको नहीं मानते। बात खत्म, जो ठीक है? आपके मसले नाज़रीन को किराम, टच करे, नहजुल आप बलागा नहीं का मानते। हवाला घर से इशार दिया, ओहो, देख लिया आपने, फिर बस वही ठीक। बात, घर कहाँ अगला घर सवाल से मेरी नहजुल प्यारी बलागा? बहन आपकी खिदमत में रख रहा अब हूँ। अगले सवाल, नेक्स्ट सवाल पे फौरन भाग जाते हैं कि ये चले, पीछे वाली नहीं बात भाग ना रहा, हो। ये रुक गया, बताइए। ये नहीं, जैसे अभी मातम पर ही बात हुई, आपने कहा मौला हुसैन ने कहीं हुक्म नहीं दिया। मौला हुसैन शहीद हो चुके करबला के बाद। मौला हुसैन के बेटे ने किताब आजादारी में बाकायदा रिवायत मौजूद है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने मातम किया है और इस जोर से अपना सर दीवार में मारा है कि नाक मुबारक की हड्डी टूट गई, खून बहने लगा, गिरबान तक खून आ गया, मौला गश खा गए। किस मौला किताब में? मातम कर रहे हैं, किस किताब में? किताब आजादारी में बाकायदा। मैं आपको गुफ्तगू के आदाब नहीं पता क्या? कि जवाब खस्म मुखालिफ के तहत दिया जाते? अच्छा, अभी मैं मातम अगर आप ही की किताबों से साबित करना शुरू कर दूं ना तो बात बहुत दूर तक बिस्मिल्लाह, जाएगी। फिर बिस्मिल्लाह। आप कहेंगे कि नहीं ये तो प्यारी सारी बहन रिवायात ऐसी कीजिए नहीं साबित, है। कीजिए साबित। हजरत आयशा का मातम आपने कहना नहीं नहीं बताइए, मैं तो नहीं मैं किया तो हजरत तैयार। आयशा ने मातम। हाँ, हाँ, हाँ। बाद में आप फिर पूरी पूरी पहले- पूरी इबारत पढ़नी है। अब देखिए हजरत आयशा पर नहीं रुकना। नहीं, मुस्लिम के अंदर हाँ, हाँ। हजरत आयशा ने कहा जब जी रसूल हाँ। खुदा का विसाल हुआ, हाँ। उनका सर मेरी गोद में था, ठीक है। उसे बर्दाश्त हुआ, जब वो दुनिया से रुखसत हो चुके, मैंने उनका सर तकिए पे रखा, हाँ। सारी अरब की औरतों के साथ मिलकर मैंने मातम किया, ठीक है, चेहरा भी, हाँ। सीना भी और बकायदा हाथ यहाँ भी ठीक है। मारे, नीस हाँ, पर। कहाँ पर है ये? मुस्लिम के अंदर। मुस्लिम में। हाँ। अल्लामा तालिब जोहरी हम्म, रहमाउल्लाह, अल्लाह करी के रहमत करे, खूब फरमा गए, जरा सुनिएगा आप भी, हम्म। नाज़रीन करम आप भी, कि अगर मुसलमान सही मुस्लिम पढ़ लेते तो सही मुस्लिम होते। अगर मुसलमान, भाई हवाला घर से तालिब जोहरी तालिब रहमाउल्लाह, जोहरी क्या घर से बहुत सुन सोनी लीजिए। बंदा है तालिब जोहरी। आपको तलब ही नहीं इल्म तालिब की, जोहरी जो- आपको तलब ही नहीं इल्म तालिब की। जोहरी तालिब जोहरी साहब फरमाते, अहले सुन्नत अगर सुनते होने अगर मुसलमान अहले सुन्नत सुनते हैं। अगर मुसलमान तालिब जोहरी साहब सही का मुस्लिम हमारे पढ़ लेते खिलाफ है। तो सही मुस्लिम होते। आपने सही मुस्लिम पढ़ी नहीं। तालिब जोहरी अब पूरी इबारत पढ़िए। हम्म, हजरत आयशा ने अच्छा। मातम किया, हम्म, मातम किया, हम्म। और अगली इबारत आप पढ़ना भूल गई। गलती हो गई। नहीं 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 नहीं, नहीं अगली कहा। इबारत पढ़ना भूल गई है, चलवाऊं।
ये मेरी कमसनी की वजह से था। कम से निकला। हाँ, अच्छा, आयशा को तो ना माने, मातम माने, हो तो गया, मातम माने, आयशा को ना माने, हो तो गया। मातम, मेरी माँ को ना माने, मातम माने, माँ ने माँ को मानने तो सब कुछ माने माँ का। माँ ने कम माँ ने फिर गलती का एतराफ किया, रुजू भी रिकॉर्ड करा दिया कि ये मेरी कमसनी की वजह से था, तो आप भी रुजू रिकॉर्ड करा दीजिए, कैमरा चल रहा है, चले कराइए, रुजू कराइए, किस बात का मेरे को अम्मी की सुन्नत पे अमल कीजिए, कराइए। माँ ने खुद ही मातम किया, हाँ। किसी से पूछा नहीं कि ये करना चाहिए या नहीं। आपने भी तो नहीं पूछा कर रहे हैं, कैफियत, हाँ, कैफियत, बताने वाले बता रहे हैं। कैफियत की हो रही है, आप कैफियत पर आए। माँ की कैफियत ऐसी थी, आपकी माँ की ऐसी कैफियत जी थी। जी जी, अम्मा आयशा ने मातम कर लिया, ठीक है। कैफियत के बाद वो कह रही मुझसे गलती होगी, खुद ही उनको चाहिए था किसी से पूछती। मासूमीन उनके घर में है, हाँ। मौजूद है, गलत- कहती कहीं मुझसे गलती ये तो मेरी नहीं हो कमसनी गई। की वजह से बीबी था। फातिमा से ही पूछ लेती, हाँ, ठीक। पूछा उन्होंने, ये मेरी कमसनी उन्होंने की- खुद से कह दिया मेरी कमसनी की वजह से हुआ था। अच्छा, यहाँ बहुत बड़ी फर्क, सुन मेरी बहन, मेरी प्यारी बहन, मेरी प्यारी बहन, मातम तो जायज है, मातम का हवाला कुतुब में भी है, और हमारे लिए हुज्जत ज्यादा आपके मुताबिक हजरत फातिमा है, बिल्कुल ठीक है। अम्मा आयशा तो मातम कर रही हैं, क्या बीबी फातिमा को दुख नहीं था? वो क्यों नहीं कर रही? अरब की औरतों के साथ मिलके कौन था? अरब की औरतों में कौन? ये भी मुस्लिम से दिखाने, बीबी फातिमा उस ये भी मुस्लिम से दिखाने, वजूह में बीबी फातिमा नहीं थी। ये भी मुस्लिम से पूरी दिखाने। रिवायात पढ़े जाते प्यारी हैं अपने बहन, मुस्लिम प्यारी में। बहन, प्यारी बीबी बहन, फातिमा अरे, उस वजूह में अरे, शामिल थी। डॉक्टर साहब के रातों के रत जगह हैं, हाँ। जो आपसे इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, ये रातों के रत जगह हैं। आप मेरी प्यारी बहन, मैं आपका अच्छा। अदब करता हूँ, एहतराम करता हूँ, इज्जत करता हूँ, तकरीम शुक्रिया। करता हूँ। अगला सवाल आपकी खिदमत में रखता हूँ। ये मातम की भी गुफ्तगू नहीं थी, अच्छा। लेकिन आप बहुत जाहिर है कि इस वक्त फंस गई हैं, हाँ। फंस चुकी हैं ठीक है, आप, ठीक और है। आपके पास जवाब नहीं है। और जरक भाई को मैं भेजूंगा, वो भी देखेंगे, वो हैरान होंगे, वो डॉक्टर साहब ने फिर फंसा दिया। अच्छा ठीक है, जैसे- अगला सवाल, हाँ उनको ठीक, सही, हमारे बड़े प्यारे भाई, हम तो सीखते हैं उनसे। हाँ जी। अल्लाह आपको सलामत रखे। ये जो गिरिया है, जो मातम है, ये जो अज़ादारी है, इसके पीछे अल्लाह का इरादा है। हम कुछ नहीं कर रहे, हमसे करवाया जा रहा है। हमें फख्र इस बात पर है कि हमसे वो करवाया जा रहा है कि जो सैयदा की तमन्ना है, जो अहले बैत की ख्वाहिश है, जो नबी की आरजू है। कुरान हमें हुक्म देता है कि ऐसा करो। सूरह मुबारक निसा, चंद आयतें सुन लीजिए अज़ादारी के ऊपर। सूरह मुबारक निसा, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सू मिनल क़ौल इल्ला मन ज़ुलिम। अल्लाह को ऊंची आवाज में कोई ऐसी बात जो किसी को नागवार गुजरे पसंद नहीं है। आधी आयत पढ़ने वाले हम भी नहीं है, आयत मुकम्मल पढ़ेंगे तो कोई नतीजा निकलेगा। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सू मिनल क़ौल, अल्लाह को ऊंची आवाज में कोई ऐसी बात जो किसी को नागवार गुजरे पसंद नहीं है। इल्ला मन ज़ुलिम, मगर जिस पे जुल्म हुआ है वो ऊंची आवाज में बात करे, चाहे किसी को नागवार गुजरे, अल्लाह को पसंद है। मजलूम के हक में बात करना ये अल्लाह को पसंद है। तय करो कायनात का सबसे बड़ा मजलूम कौन है, तय करो। 232 नंबर खुतबा, जब नबी इस्लाम की वफात हुई है तो उधर हजरत अली की जो गुफ्तगू है ना, वो 232 खुतबे में हुजूर की मैयत को मुखातिब करके कह रहे हैं, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आप के रहलत फरमा जाने से नबूवत, खुदाई अहकाम और आसमानी खबरों का सिलसिला कता हो गया। अकीदा इमामत की जड़ काट दी उन्होंने कि अब आसमान से अल्लाह कोई बात नहीं हमें बताएगा। अल्लाह ने जो बातें बतानी थी ना वो बता दी किताब और सुन्नत की शक्ल में। यानी अकीदा इमामत अगर कोई इस तरह का डिवाइन मानता है कि अल्लाह ताला रसूलुल्लाह के बाद भी कोई ऐसा सिलसिला जारी रखे हुए है, चाहे वो गुलामत कादियानी दज्जाल दावा करे या कोई और शख्स दावा करे, या सूफिया के यहां कोई कश्फ इल्हाम के नाम के ऊपर दावा करे, ये सब के सब बातिल है। आसमानी खबरों का सिलसिला कता हो गया जो किसी और नबी के इंतकाल से कता नहीं हुआ था। ये बड़ी पॉइंट की बात है कि आज तक जब भी कोई नबी फौत हुए ना, आसमान और जमीन का रिश्ता नहीं टूटा था, क्योंकि एक नया पैगंबर आ जाता था। लेकिन रसूलुल्लाह के जाने के बाद अभी हमेशा के लिए रिश्ता टूट गया। अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुसीबत में अपने अहले बैत को मखसूस किया, यहां तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरों के गमों से तसल्ली दे दी और इस गम को आम भी कर दिया कि सब लोग आपके गम में बराबर के शरीक हैं। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र का हुक्म और नाला और फरियाद से ना रोका होता, तुसी कर दो मातम, तुसी मार दो छुरियां। ये देख लें, सबसे ज्यादा अगर कोई हकदार था तो रसूलुल्लाह थे। और मौला अली क्या कह रहे हैं, हुजूर ने हमें रोका हुआ इन कामों से। नाला और फरियाद यानी चीखो पुकार करके नोहा पढ़ना, एक तो तारीफी कलिमात में नोहा पढ़ना वो तो कोई नहीं, मेरे क्लिप भी रिकॉर्डेड है, ये इस तरह का नोहा भी मना। तो हम आपके गम में आंसुओं का जखीरा खत्म कर देते और ये दर्द
मन्नत पजीर दरमा ना होता और ये गम व हुज़न के साथ ना छोड़ता। यानी ये कहते हैं हम फिर पूरी जिंदगी इस गम में रोते पीटते रहते अगर आपने हमें इन बातों से मना ना किया होता। तो ये किन चीजों से हुजूर ने मना किया है? सिर्फ रोने से तो आपने मना नहीं किया, सिर्फ गम से तो मना नहीं किया। उस तरह का रोना पीटना जो हमारे अहले सुन्नत के यहाँ तो बुखारी मुस्लिम में कई अहदीस मौजूद हैं इसके खिलाफ। लेकिन मौत ऐसी चीज है कि जिसका पलटाना इख्तियार में नहीं और ना इसका दूर करना बस में है। मेरे माँ बाप आप पर निसार हों, हमें भी अपने परवरदिगार के पास याद रखिएगा और हमारा ख्याल रखिएगा। तो ये जनाब आप मुझे ये बताएं, ये मातम, छोरियाँ, कोयलों पर मातम, जंजीर जनी, ये यानी मौला अली तो कह रहे हैं या रसूल अल्लाह आपने रोका हुआ है वरना हम ये सारे काम आपके साथ भी करते। तो ये मैंने इल्मी तरीके से एक पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखा है। इसके जवाब में बाज़ शिया उलमा ने कहा कि नहीं, वो हज़रत अली ने जो नोहे और मातम की नफ़ी की है ना, वो की है नेचुरल डेथ की। कि वो कहते हैं, हम भी कहते हैं कि जिसकी डेथ नेचुरल हो उसके ऊपर मातम नहीं होना चाहिए। हम तो हज़रत हुसैन की मजलूमाना शहादत के ऊपर मातम करते हैं। सारे आइम्मा अहले बैत कत्ल किए गए हैं और ये बात ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हज़रत अली भी शहीद, हज़रत हसन भी शहीद, हज़रत हुसैन भी शहीद, फिर इमाम बाकर, इमाम जाफ़र, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, ये सब के सब लोग अपने अपने औकात में, हुक्मरानों को हमेशा इनसे धड़का लगा रहता था। वो कहते हैं कि हम अगर इनका नोहा करते हैं चीखो पुकार के ज़रिए या मातम करते हैं तो ये इसलिए कि ये मजलूमन शहीद किए गए हैं। और सूरह अन-निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया है पारा नंबर 6 के स्टार्ट में कि अल्लाह ताला बुराई का जिक्र बुलंद आवाज से पसंद नहीं करता सवाए उस शख्स के कि जिस पर जुल्म किया गया हो। तो चूंकि हम मजलूमीन हैं, हमारे आइम्मा पे जुल्म हुए हैं, इसलिए उनके ऊपर हम करते हैं। आम मैयत की हालत में वो कहते हैं हजरत अली का खुतबा बिल्कुल ठीक है कि मातम करना, नोहा करना हराम है। हम कहते हैं जनाब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप इतना तो मान गए, अब ज़ाहिर है इससे आगे क्या करें, ये तो मानना ही पड़ेगा ना उन्हें, खुतबे को तो फ्रॉड नहीं कह सकते। तो सर इसमें फिर मुझसे इल्मी फकी ले लें। आप तो कहते हैं कि रसूलुल्लाह को भी कत्ल किया गया है जहर दे के, तो नबी इस्लाम तो आपके नजदीक शहीद हुए हैं। तो जब नबी इस्लाम शहीद हुए हैं, कहते हैं ना जी, तो नबी इस्लाम तो शहीद हुए थे, फिर तो हजरत अली को यह कहना ही नहीं चाहिए था, उनको तो नोहा करना चाहिए था। बल्कि वो फिर हुजूर की मैयत पे कहते हैं या रसूलल्लाह जो आपने नोहे से मना किया था वो तो नेचुरल डेथ के लिए किया था, आपको तो कत्ल किया गया, लिहाजा हम आपकी मैयत के ऊपर नोहा करेंगे। तो एक मसला बचाते हैं तो दूसरा हाथ से जाता है, दूसरा बचाते हैं तो वो जाता है। अगर ये मानते हैं कि मैयत पे नोहा करना हराम है नेचुरल डेथ पे, तो इनको ये मानना पड़ेगा कि नबी इस्लाम की नेचुरल डेथ हुई है। लेकिन वो कहते हैं रसूलुल्लाह को तो कत्ल किया गया, जिस पे मेरी वीडियो भी रिकॉर्ड हुई थी, रसूलुल्लाह का कातिल कौन, वो हदीस लदूद के बारे में जो आपके सही बुखारी में आता है कि मुंह में दवाई टपकाई गई, जो ये कहते हैं जहर दे दिया। तो अगर आप ये मसला मानते हैं फिर दूसरा मसला आपका गया। अगर रसूलुल्लाह की शहादत मानते हैं आप, तो फिर हजरत अली हुजूर की मैयत पे क्यों कह रहे हैं या रसूलल्लाह हम तो नोहा नहीं करेंगे? इसका मतलब है शहीद के ऊपर भी नोहा और आहो बुका और मातम नहीं हो सकता। बुकिश बनेंगे तो फिर मेरे भाई एक रूल रखना पड़ेगा। अब आपने मातम पर भी गुफ्तगू कर ली, बहुत कुछ सिमट गया और उक़दा भी खुल गया नाज़रीन के सामने, और आपने ये मिनी गॉड्स का भी बता दिया कि भाई हम नहीं मानते, हम खायली नहीं है। सही है, अल्लाह आपको सलामत रखे और अकीदे की पुख्तगी हो, सही अकीदे की। अगला सवाल आपने उनकी खिदमत में रखा, बल्कि उन्होंने आपको रद्द किया। आपने कहा कि अली ज़ुल जलाल वल इकराम, अली ज़ुल जलाल वल इकराम। मैंने कहा था या अली, जो कुरान में ज़ुल जलाल वल इकराम अल्लाह ने खुद को कहा, आप वही अली को कह रही हैं। फिर आप कहती हैं कि भाई मैं किसी को भी हम मिनी गॉड नहीं समझते। अच्छा, तो ये जो ज़ुल जलाल वल इकराम के लिहाज से मैंने गुफ्तगू की थी, इस पर भी बहुत बखेड़ा खड़ा किया गया था। मेरे बाद एक भाई ने आके उनसे किया सवाल, अल्लाह यारी साहब ने अपनी गुफ्तगू में यहाँ तक कह दिया कि अगर मैं अरब चला जाऊं, मुझे वहां पे अगर कोई ज़ुल जलाल कह दे तो इसमें कोई बुराई नहीं। बस आप अल्लाह यारी को छोड़ दीजिए, आप ये बात साबित कीजिए आपने अली को ज़ुल जलाल वल इकराम कहा है। अल्हम्दुलिल्लाह साबित करके जाऊंगी। अच्छा, ज़ुल जलाल वल इकराम से जो मेरी मुराद थी, मैंने ऐसे खुद से तो नहीं कहा था, उसकी एक वजह थी। जैसे कि अब सूरह रहमान की आयत नंबर 27 है, वयुब का वजह रब्बी का ज़ुल जलाल वल इकराम आयत है, सब कुछ फना हो जाएगा सिवाय उस रब के चेहरे के। अब अगर रब के चेहरे की बात की जाए
تو بھائی یہاں پہ شیخ صدوق جو کہ شیعہ ازم میں ان کا بڑا ایک مرتبہ ہے, بہت مقام ہے, شیخ صدوق صاحب نے اپنی کتاب مانی الاخبار میں امام جعفر سے ایک حدیث لکھی, کہتے ہیں اس کے چہرے سے مراد ہم ہیں. امام جعفر صلوات اللہ علیہ کہہ رہے ہیں اس رب کے چہرے سے مراد ہم ہیں. دکھایا کس نے کہ رب ہے؟ اہل بیت نے. تو ٹھیک ہے, اس کو اس سینس میں لیں. تو پھر یہ کہنا کہ ذوالجلال ان کو کہنا کفر ہے, یہ کہاں کا ہاں تو کفر ہے نا, پھر ان کو کل اللہ کہہ دیں گی, کیونکہ یہ اللہ ہی ہے نا ذوالجلال والاکرام. رب کا چہرہ ہے. ہاں رب کا چہرہ ہے. ہم تو نہیں کہہ رہے, آپ نہیں کہہ رہے, لیکن رب تو کہہ رہا ہے سب کچھ فنا ہو جائے گا سوائے میرے چہرے کے, رب کے چہرے کے. دیکھیں میری بات رب کا سنیں, اگر آپ رب کا اصلاً ظاہری چہرہ, جسمانی چہرہ سوچتے بھی ہیں نا, تو آپ کافر ہی ہو جائیں گے پھر. اللہ کا وجود ہاں بالکل صحیح ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اللہ کا وجود نہیں ہے, اللہ پاک ہے وجود سے. مگر میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, جو سوال میں نے آپ کی خدمت میں رکھا کہ آپ علی کو ذوالجلال والاکرام کہنے کی قائل ہیں, یہ صرف باقاعدہ اللہ کی ہے, اب اسے رجوع کر لیجئے, بات ختم ہے. یہ اللہ کے لیے ہے, چونکہ علی تو خود کہتے ہیں میں بندہ ہوں, میں بندہ ہوں, میں بندہ ہوں, آپ علی کو اللہ بنا رہی ہیں. اچھا, اب یہی بات اگر میں کسی صحابی سے ثابت کروں اور ان کا رجوع بھی نہیں ہے, تو پھر آپ انہیں بھی کافر کہیں گے؟ میں نے تو آپ کو بھی نہیں کہا. نہیں, میں تو آپ کو کہنے کی اشارت نہیں کر رہا, جنہوں نے دور نبوی دیکھا. ابھی آپ نے کہا کہ آپ کفر کر رہی ہیں نا, انہیں آپ ذوالجلال کہہ رہی ہیں, تو جو کفر کرے وہ کافر ہی ہوتا ہے نا بھائی. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ مولا علی کو اللہ کے مقابلے میں کھڑا کر رہی ہیں اور آپ کی مراد یہ ہے کہ علی اللہ جیسا یا علی اللہ, تو آپ کفر کر رہی ہیں. یعنی کہ مولا علی کو ذوالجلال کہنا ہے, آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ خاص اللہ کے لیے استعمال ہوا, خاص اللہ کے لیے استعمال ہوا. اچھا, اللہ کے لیے استعمال ہوا, ٹھیک ہے. ذوالجلال کا مطلب کہ مطلب رب کا چہرہ, میں نے مولا علی کو کہہ دیا تو میں نے کفر کیا. رب کا چہرہ تو نہیں ہے ذوالجلال کا مطلب. ذوالجلال والاکرام, ہر چیز فنا ہو جائے گی. نہیں, ذوالجلال والاکرام کا مطلب اللہ کا چہرہ کہاں ہے؟ اوہو, جلال والا نا, تو چہرہ کدھر ہے؟ میں پوری جلال چہرے پہ نہیں ہوتا. پوری آیت کے لحاظ سے بات کر رہی ہوں, وجہ کا وجہ ربی کا ذوالجلال وجہ کا ذکر ہے نا, اللہ کا چہرہ, وہ بات ہو رہی ہے. اچھا, اب میں نے ان کو اللہ کا چہرہ کہا, تو چلو جی میں اگر غلط ہوں بفرض محال, تو کتاب المنل والنحل میں حضرت عمر نے باقاعدہ مولا علی کے ہاتھ کو اللہ کا ہاتھ کہا ہے, پورا ایک واقعہ. تو وہ کہا جاتا ہے ید اللہ. اچھا, اللہ کا ہاتھ ٹھیک ہے. نہیں, دیکھیں میری بات سنیے, قرآن میں یہ بھی کہا گیا, قرآن میں یہ بھی کہا گیا کہ پیارے وہ جو کنکری آپ نے پھینکی تھی وہ آپ کے ہاتھ نہیں تھے, وہ ہمارے تھے, ہمارا نہیں تھا, ادھر نہیں تھا. تو پھر مسئلہ, تو پھر آپ بھی مان لیجئے جھگڑا کہاں ہے پھر؟ جھگڑا یہاں پر ہے کہ آپ علی کو اللہ کے مقابلے میں کھڑا کر رہی ہیں. اب اللہ خود اگر نبی کے ساتھ کھڑا اور کہہ رہا ہے کہ بھائی وہ تمہارا ہاتھ نہیں تھا, ہمارا ہاتھ تھا. ان اللہ علی کل شیء قدیر, وہ جو چاہے کر سکتا ہے. مگر ایک چھوٹے سے کمرے میں بیٹھی ایک چھوٹی سی ذاکرہ کون ہوتی ہے کہنے والی کہ بھائی علی اللہ کے مقابلے میں؟ میں ہوں ہی نہیں کوئی کہنے والی, میری کیا اوقات ہے کہ میں مولا علی. اللہ سب کچھ کر سکتے ہیں, اللہ خود اپنے آپ اللہ محمد کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں سے ظاہر کر سکتا ہے, بالکل کر سکتا ہے, علی کے ہاتھوں سے ظاہر کر سکتا ہے. مگر ہم نہیں, ہم تو بس قرآن کی مثال کوٹ کریں گے کہ اللہ نے ایسا کیا, یہ نہیں کہیں گے کہ بھائی اب یہ ہے ہی ایسا. نہ, میں نے کب کھایا میں نے اگر ان کو ذوالجلال کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اب وہ خدا ہے اور اب میں انہی کو خدا مان رہی ہوں. یعنی علی تو اللہ کے بندے ہیں. علی کی حقیقت تک فی الحال نہیں, آپ نصیروی عقیدے سے تعلق رکھتی ہیں, آپ نصیروی عقیدے سے تعلق رکھتی ہیں. نصیروی کا سب سے پہلے یہ جو ایک نہیں, میں آپ کو پکڑ چکا ہوں. میں دیکھیں آپ کی گفتگو, صحابی کا کام یہی ہوتا ہے, اس نے گفتگو کر کے بھانپنا ہوتا ہے, جانچنا ہوتا ہے, پرکھنا ہوتا ہے اور پڑتال کرنی ہوتی ہے, اور عقائد کو واضح کر کے اسکرین پر رکھنا ہوتا ہے, جو کہ آپ کے چہرے پر صاف دکھائی دے رہا ہے. میں نے تو اپنی زبان سے بھی نہیں کہا کہ میں نصیری ہوں, تو کہہ دینا ہے, کہہ دینا ہے, آپ نے خود کہہ دیا. کہہ دینا نہیں. اگر میں یہاں پہ حضرت یہ علامہ اقبال, اگر آپ علامہ اقبال کو چھوڑ دیجیے, اگر آپ علامہ اقبال کو 2 منٹ کے لیے چھوڑ دیجیے اور اپنا عقیدہ عقدہ کھول دیجیے کہ آپ نصیروی نہیں ہیں, میں آپ پر الزام نہیں لگا رہا, آپ بتا دو نصیروی نہیں. اگر میں نصیری ہوں تو پاکستان کا مشہور شاعر علامہ اقبال بھی نصیری ہے, جو کہہ رہا ہے بندہ خاموش نصیری ہم. پیاری بہنا, مجھ کو کیا ہے کہنا, کہنے دیجئے پلیز, مجھ کو کہنے دیجئے. میں نے آپ پر یہ ایک طریقے سے مبینہ طور پر الزام لگا دیا کہ آپ نصیری ہیں. آپ نے کہا آپ کیسے الزام لگا سکتے ہیں نصیروی کا؟ بالکل, میں رجوع کرتا ہوں, میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, ناظرین سے معذرت چاہتا ہوں, آپ نصیروی نہیں ہیں. آپ اپنی زبان سے اقرار باللسان کر دیجئے کہ آپ نصیروی نہیں ہیں. نصیروی میں کیوں ہوں گی بھائی, میں نصیروی کیوں ہوں, میں شیعان علی میں سے ایک ہوں. ہاں ٹھیک ہے, اب کہہ دیں علی اللہ نہیں ہے. کیوں خاموش ہو جاتی ہے, کیوں خاموش ہوتی ہیں؟ یہ کب کہا کہ علی اللہ ہے, تو کہہ دیں, میں کہہ دوں کہ نہیں ہے, کہہ دیں پورا جملہ کہہ دیں علی علی ہے, اللہ اللہ ہے, بات ختم ہو گئی ہے. علی اللہ نہیں ہے, علی بندہ ہے اللہ کا.
अली बंदा है जरूर है, लेकिन आपके और मेरे जैसा बंदा नहीं है। सवाल ही पैदा नहीं, मेरी बहन ही है तो पुरानी, अब देखो वक्त जाया कर रही हैं आप, अली के मुकाबले में आप वक्त जाया कर रही हैं। अली का मुकाबला कराने के लिए भी आपको कोई बंदा तो मिल नहीं रहा, बार बार अल्लाह को लेकर के आप अल्लाह से मिला रहे हैं, तो वो अली को नहीं, शख्सियत देख कर सवाल किया जाता है, बिल्कुल शख्सियत देख कर सवाल किया जाता है। काफिरों से मुसलमानों वाले सवाल नहीं हो सकते, काफिरों वाले सवाल होंगे, ठीक है। तो आपकी जैसी शख्सियत है वैसे सवाल काफिर कहना चाह रहे हैं, माज़ल्लाह नहीं मेरी बहन, नहीं माशाअल्लाह, आप मुसलमान, फतवे दो दे आप मोमिना नहीं, मेरी बहन आप मोमिना पहले नुसैरी नहीं मैंने पूछे ना, मैंने पूछे, मैं नहीं जानता, आई डोंट नो, मैं आपसे जानना चाहता हूँ। आपने बता दिया कि आप नुसैरी भी नहीं है और आप मौला अली को अल्लाह का बंदा मानती हैं। वैसा बंदा नहीं मानती जैसा आप मानते, बस मैं ये बात है। आपको पता मैं कैसा मानता हूँ? आप कह रहे हैं उनको ज़ुल्ज़लाल ना कहो, वो बाथरूम जाते थे तो पता चल गया आप कैसा मानते थे, आप उनको अपने जैसा मान रहे हैं। ठीक है सही, नहीं मैं सवाल ही पैदा नहीं, सवाल ही पैदा नहीं। यही तो मौला की अल्लाह की खिलकत की बात हो रही है। अल्लाह खालिक है, जो चाहे खल कर सकता है। आपने जैसे बात कही कि शादियां हुई, मैंने कहा कि मौला अली जंगे लड़ते थे, खून निकलता था, हाँ खून निकल, मौला अली के अपने खून की आप बात ही ना करें, जिसके भाई के पसीने से फूल बन रहे हैं, हाँ उसका खुद का खून कितना ही पाक होगा, ठीक है, कितना मुतहर होगा। पसीने से खुशबू आती थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिल्कुल खुशबू आती, लेकिन वुजू नबी भी करते थे। अगर वो वजू ना करते तो मुसलमानों को वजू को पता ही ना होता कि होता क्या। हाँ बिल्कुल सही, जब एक बार नबी ने सिखा दिया तो अली को सिखा रहे हैं, तो भूल गए थे? भूल नहीं गए थे, आगे आने वाले लोग थे जिन्हें सिखाना जरूरी था। मेरी बहन और अगर वजू का यही मामला होता जो आप कहना चाह रहे हैं, तो करबला में फिर मौला हुसैन वजू के लिए पानी ढूंढते, लेकिन उन्होंने मिट्टी के साथ तयम्मुम किया। किसने किया? और उस मिट्टी में शौदा किसने का भी किसने किया? इमाम हुसैन। हाँ इमाम हुसैन, उनको तो जरूरत नहीं है वजू की, तयम्मुम क्यों किया? तो इसलिए तो मैंने आपको बताया ना कि पानी, मौला हुसैन चाहते पानी नहीं आ सकता था वहाँ पे, आ सकता था, वजू की जरूरत अगर मौला आ सकता था, पानी वजू किया क्यों? तयम्मुम करके दिखाया कि मैं हुसैन हूँ, मुझे ये इख्तियार है, मैं ये भी करूंगा तो अल्लाह कबूल करेगा। बेशक अल्लाह करेगा, इसमें तो कोई शक नहीं है। और तब से ये हमारे इस्लाम में शरीयत भी आई है कि आप ये कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं। नहीं पहले से शरीयत मौजूद है, मतलब मिट्टी के साथ तयम्मुम का पहले से है। इस बात का ये 6 हिजरी में नहीं आया कॉन्सेप्ट, पक्का तो मौला हुसैन ने किया ना। अरे नहीं कॉन्सेप्ट जब नबी ने, देखिए नबी हुज्जत है ना पहले। मेरे लिए ये चीज साबित तब हुई जब मौला ने करबला में कर दिया। आप पर शियत नहीं खड़ी, आप शियत के साथ। नहीं मैं कब कह रही हूँ, तो आपने कि मेरे लिए, हाँ मैं अपनी बात करी, मैं अपने अकीदे की बात। अच्छा छोड़े, आपके अकीदे की बात नहीं हो रही है, शियत की बात हो रही है। आप रिप्रेजेंटेटिव हैं, ठीक है ना, आपने खुद की जात की बात नहीं करनी, आपने शियत की बात करनी। यू आर रिप्रेजेंटेटिव, यू आर रिप्रेजेंटेटिव, सही है, बिल्कुल सही है। मैं अगला सवाल आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। हम आपके मेंबरों में देखते हैं जाकिरीन जो हैं, जाकिरीन हजरात, क्योंकि माह शाबान भी है, इस हवाले से भी हम सवाल रखेंगे आपकी खिदमत में। लेकिन जाकिरीन हजरात जो हैं, वो जब कभी जश्न पढ़ते हैं शाबान में बिलखुसूस, वो कहते हैं कि हजरत बिलाल ने अजान नहीं दी तो सूरज तुलू ही नहीं हुआ। अच्छा। सूरज निकला ही नहीं। झूम झूम कर जाकिरीन पढ़ रहे होते हैं और नीचे वाह वाह करने वाले, आहा करने वाले सदाएं बुलंद हो रही होती हैं, बैठे भी होते हैं नीचे वाह वाह करने वाले, और वो झूम झूम कर वाह वाह कर रहे होते हैं। जब जाकिरीन की जुबान से ये सुनते हैं कि भाई हजरत बिलाल ने अजान नहीं दी फजर की, सूरज निकला ही नहीं, क्या अकीदा है आपका, क्या हकायक क्या है, जरा मुझे बताइए। अकीदा क्या, खैर मैं गलती पढ़ूं, हकायक क्या है? हजरत बिलाल अलैहिस्सलाम नबी पाक के सबसे करीब तरीन सहाबी, और हमारे यहाँ उनका बहुत बड़ा मर्तबा मकाम है, और वो बेशक बाइस इज्जत है, बाइस रिस्पेक्ट है। हजरत बिलाल का अजान वाला जो वाक़या, इसे अक्सर लोग कहानी समझते हैं, लेकिन वही बात कि वो जिसे चाहे जो चाहे इख्तियार दे सकता है जी। और फिर ये जो हजरत बिलाल है, ये तो नबी पाक के मलंग है, ये मौला अली के आशिक है, ठीक है। मौजज़ात नबी पाक के हाथ में है, जो नबी के हाथ में मौजज़ात दे सकता है, वो नबी के आशिक के हाथ में भी मौजज़ात दे सकता है। अब इस वाक़ये को झुटलाया गया, छुपाया गया, बिना दलील के ये कह दिया गया कि हमें तो इस पे कोई दलील मिली ही नहीं, हालांकि इस पर तहकीक की नहीं गई, और बाकायदा इस वाक़ये को किताबों से हटाया गया। 1400 साल गुजर गए, तहकीक नहीं किसी की हुई, अब आपने कर ली है, लेकिन करें बताएं। मेरी गुफ्तगू का मतलब वो नहीं है कि मैंने तहकीक कर ली जी प्यारी बहन, मेरी रिसर्च में जो आया है, क्योंकि मैं एक नॉर्मल रिसर्चर हूँ, मैं अपने आप को कोई बहुत बड़ी मुहक्किका नहीं समझती, मैं तिफले मकतब हूँ, यही समझ लें। आप हैं भी नहीं? हाँ, मुहक्किक। अगर मैं तहकीक जो है नाकिस है। नहीं तहकीक नाकिस नहीं है, बहुत सारी, मैं अब कुछ तो फिर साबित कर देना हजरत बिलाल। मैं वही अर्ज करने लगी हूँ। ये वाकया सबसे पहले आया है फतावा शारा बुखारी में, ठीक है, फतावा शारा बुखारी में ये वाकया मौजूद है। शरा की है, मैं सुन तो नहीं, आगे मैं क्या कहने लगी हूँ। पेज नंबर 38 है, जिल्द नंबर इसकी 2 है, सेकंड वॉल्यूम में। आप बड़े गौर से सुना जा रहे हैं,
क्योंकि आपकी वजह से कायद बन रहे हैं यहाँ बैठे हुए लोगों पे, बिल्कुल बिल्कुल आप और मैं बनने नहीं दूंगा। अच्छा हाँ, ये वाक्य मौजूद है, इस वाक्य का इसी किताब में इनकार किया गया है कि हजरत बिलाल से ये वाक्य मंसूब है और ये झूठा है। चलिए अब आप खुश हो जाइए कि इनकार हो गया, ठीक है। नहीं आगे चलते हैं। नहीं, मैं अल्लाह माफ करे किसी की तनकीद पे खुश नहीं होता। नहीं, ये जो आप मुझे पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं ना, नहीं नहीं नहीं, मेरी बहन, मैं हकायत बताना चाहता हूँ। आप मेरी बहन है, मैं आपकी बड़ी इज्जत, तकरीम और कदर करता हूँ, नहीं, आप मगर मेरे हमने भाई, हाँ जोक से हाँ, ये लेकिन सिर्फ बात एक यह है कि मजाक हमने की बात है। हमारी वजह से लोगों की हकायत बन रहे हैं, बिल्कुल, ठीक है ना जी। लोग इल्मी गुफ्तगू लोग सुन रहे हैं। जी बहन, अच्छा। जी बहन। इस वाक्य को इस किताब में जो है कह दिया गया है कि ये गलत है। फिर एक और किताब में इस वाक्य को किया गया नकल, और ये कहा गया कि उलमा ने इस वाक्य के बारे में बहुत तहकीक की, लेकिन ये वाक्य मिलता ही नहीं है। मिलता क्यों नहीं है? इसे किताबों से हटाया गया। अब किस बंदे ने इसे किताब में लिखा और बाकायदा सनद के साथ लिखा, मैं उस बंदे का नाम लूंगी, मुफस्सिर कबीर अल्लामा शेख निजा अताई। उनकी किताब शहादत सालिसा के अंदर मौला मोहम्मद बाकी से अलैहिस्सलाम, जब उनसे इस वाक़या के मुतालिक गुफ्तगू की गई, पूछा गया कि ऐसा हजरत बिलाल को मदीना से निकाला क्यों गया था, क्योंकि उसी वाक़े के बाद हजरत बिलाल को मदीना से निकाला गया। लोग समझते मदीना छोड़ के गए, मदीना छोड़ा नहीं था, मदीना से निकाला गया था। शेख निजा अताई ने अपने इस किताब में बाकायदा लिखा है कि हजरत बिलाल के बारे में जब मौला बाकिर से सवाल हुआ तो मौला बाकिर ने ये कहा कि बिलाल को मदीने से निकाला इसलिए गया था, वो अपनी अजान में तशहुद में अली के साथ साथ फातिमा अलैहिस्सलाम की भी गवाही देता था, उन्हें निकाला गया। अब ये जो वाक्या है अजान का, थोड़ा सा मैं आपको बैक लेके जा रही हूँ कि ये वाक्या ऐसे था कि हजरत बिलाल जब अजान देते थे वो ये गवाहियां अजान में देते थे, अशहदु अन्ना अली वलीउल्लाह। जब ये गवाही कुरान में आती थी, कुछ लोगों को ये अजान में आती थी, सॉरी, कुछ लोगों को ये पसंद नहीं थी। उन्होंने हजरत बिलाल पे ये इल्जाम लगाया कि इसका जो पढ़ने का लहजा तलफ्फुज है, लुकनत है, ठीक है, और ये शीन को सीन बोलता है, ठीक है। ये इल्जाम लगा के उन्हें कह दिया गया कि आज बिलाल अजान नहीं देंगे। नबी ने खामोशी इख्तियार की कि अच्छा अगर तुम दे सकते हो तो दे लो। सुबह तक सूरज नहीं निकला, मतलब सुबह तो हुई नहीं सूरज नहीं निकला, क्योंकि हजरत बिलाल ने अजान नहीं दी। वजह क्या थी रोकने की? कि उसमें शहादत थी मौला अली की और बीबी फातिमा की भी वो साथ दे रहे थे, इसी वजह से उन्हें मदीने से निकाल भी दिया गया। अब ये वाकया सूरज ना चढ़ने का, ये बिल्कुल सच्चा वाकया, अच्छा, इसमें कोई झूठ नहीं अच्छा। है। ये किताबों से सिर्फ और सिर्फ मौला अली के बुक्स में निकाला गया। सही है। मदीना में इतना बड़ा वाकया हो गया, मदीना में इतना बड़ा वाकया हो गया और अहले सुन्नत ने अपनी किसी किताब में इसको रिपोर्ट नहीं किया। मदीना में बहुत कुछ हुआ, अहले सुन्नत ने नहीं किया। मेरी बहन सुन हाँ। लीजिए, जो हुआ है वो आपने करने नहीं दिया। ये सुन लीजिए, मदीना में इतना बड़ा वाकया हो गया और गहरी शख्सियत बैठी हुई आपके सामने, बहुत। हाँ सुन लीजिए, मदीना में इतना बड़ा वाकया हो गया और किसी अहले सुन्नत, क्योंकि अहले सुन्नत की किसी किताब में भी ये वाकया नहीं है, अच्छा, ठीक है। मैं यहाँ क्लिप चलवाऊंगा इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब का, हाँ वो मुझे बता। हाँ वो चलेगा, तो वो इसलिए चलेगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ किसी सफर से वापस आ रहे थे, रात हो गई, तो उन्होंने ये ख्याल किया कि हम कुछ देर के लिए सो लें। मैंने सुना है वो वाकया, हजरत बिलाल की आंख लग गई, सूरज निकल आया, फिर वो अच्छा। इंजीनियर साहब का क्लिप आपकी स्क्रीन पर ये रहा। हज़रत बिलाल ने अज़ान ना दी और सूरज ना निकला, क्या इसमें कोई हकीकत है? ये इतना बड़ा झूठ है कि मुफ्ती अकमल साहब ने क्यू टीवी के ऊपर खुद आके इनकार कर दिया इस झूठ का। तो उन्होंने कहा ये कहानी है, वो कवाली की वजह से मशहूर होगी कि हज़रत बिलाल अज़ान नहीं देंगे तो सूरज नहीं निकलेगा। अंदाजा करें आप, यानी इतना बड़ा झूठ, जबकि हमें बुखारी मुस्लिम में बिल्कुल उलट मिलता है इसके। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, मुस्लिम में जरा तफसील के साथ है, बुखारी में उसका कुछ हिस्सा है। मुस्लिम में यह है कि नबी इस्लाम एक सफ़र के दौरान सहाबा कराम से मशवरा किया, तो अक्सरियत की राय ये थी कि रात को आराम करते हैं, फजर के वक्त नमाज के लिए उठ जाएंगे। नबी इस्लाम की ख्वाहिश ये थी कि ये सफ़र है, हो सकता है रात को हम सोएं और आंख ना खुले। उस ज़माने में कोई अलार्म या इस तरह की चीज़ें तो नहीं होती थी, तो नमाज पढ़ के ही सोएं। बहरहाल हुजूर ने मशवरा मान लिया और अल्टीमेटली हज़रत बिलाल की ड्यूटी लगी कि वो अपनी सवारी पे, ऊंट पे बैठ के मशरिक की तरफ देखेंगे। जब पो फूटेगी ना तुलुए फजर के लिए, ख़त्म सेरी वाली पो जो सफ़ेदी हल्की सी निकलती है, जो फजर का वक्त ख़त्म होने के बाद निकलती है वो जर्दी होती है जो सूरज निकल रहा होता है,
ایک فجر کا وقت داخل ہوتے وقت ہلکی سی سفیدی پھوٹتی ہے مشرق کی طرف، جسے صبح صادق کہتے ہیں، جبکہ وہ بالکل وائٹ اور بلیک ڈورا جو ہے وہ ممتاز ہو جاتا ہے۔ اس سے پہلے جو ہلکی سفیدی ہے اسے صبح کاذب کہتے ہیں، جھوٹی صبح، وہ صبح نہیں ہوتی، پھر وہ صبح صادق آتی ہے جسے ہم طلوع فجر کہتے ہیں یا ختم سحری۔ تو آگاہ کر دیں گے، لیکن اللہ کا کرنا کیا ہوا کہ حضرت بلال تھوڑی دیر تو وہ مطلب دیکھتے رہے، پھر انہیں بھی اونگ آنا شروع ہوگی اور وہ بھی سو گئے۔ مسلم شریف کے الفاظ ہیں سورج اتنا بلند ہوا تو نبی علیہ السلام کی آنکھ کھلی، پھر باقی لوگ کھڑے ہوئے اٹھ کے، سب سے پہلے تو حضور نے کہا اس جگہ کو چھوڑو، یعنی ظاہر ہے یہ ایک شیطان کا غلبہ ہوا ہے ادھر کہ سب کی نماز فجر کا وقت گزر گیا۔ پھر حضرت بلال سے پوچھا بھائی تیری ڈیوٹی لگائی تھی؟ ان کا یا رسول اللہ جس طرح آپ کو نیند آ گئی مجھے بھی آ گئی۔ کوئی حضور نے یہ نہیں کہا کہ تو نے یہ گستاخی کیوں کی، میرا نام بیچ میں کیوں لیا ہے، کیونکہ یہ نیچرل چیز تھی۔ بعض حضور نے کہا یہاں سے اپنا سامان اٹھاؤ، پھر کسی اور جگہ پڑاؤ کیا۔ حضرت بلال سے کہا کہ اذان دو۔ ویسے آپ ہوتے تو کہتے بلال تے اج ہوں تو کچھ عرصہ تو تے چھٹی کرنا، تو جڑا کام پایا ہے نا سارا دن نماز خراب کیتی ہے، نہیں، حضرت بلال سے اذان دلوائی، اور پھر آپ نے سورج اتنا بلند تھا آپ نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھائی، اور پھر آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص سویا رہ جائے یا بھول جائے تو جیسے ہی اس کی آنکھ کھلے اس کے لیے نماز کا وقت وہی ہے۔ اور پھر آپ نے قرآن کی آیت تلاوت کی، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، اور میری یاد کے لیے نماز کو قائم رکھنا۔ یہ جو آخری حصہ ہے نا کہ کوئی بھول جائے یا سویا رہ جائے، جب یاد آ جائے نماز پڑھ لے، اور پھر حضور کا وہ آیت تلاوت کرنا، یہ حصہ بخاری میں بھی ہے، لیکن مسلم میں پورا واقعہ لکھا ہوا ہے۔ جی کلپ آپ نے ملاحظہ کیا جی۔ حضرت بلال سو گئے اور سورج نکلا، اور ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ یہ حضرت بلال نے ایک ہی بار زندگی ساری میں اذان دی ہے، ان کی اور کوئی اذان نہیں ہے۔ جب ایک بار صبح ہی نہیں ہوئی تو پھر صبح کیسے ہوئی؟ کس اذان کو کس وقت دیا گیا تو صبح ہوئی؟ اچھا، ایک یہ جو واقعہ ہے نا یہ بالکل ہی ڈیفرنٹ کیا گیا صرف اس واقعہ کو مٹانے کے لیے۔ میری بہن حقائق لوگ جانتے ہیں، حقائق لوگ جانتے ہیں۔ آپ نبی کا عاشق ہے، آپ ذاکری کی آپ کی ذاکری کی زبان استعمال کر رہے ہیں۔ ذاکری کی زبان میں نے حوالہ دیا، اس کا کیا اثر ہوا؟ کوئی اثر نہیں ہوا۔ نہیں دیکھیں، حوالہ تو وہیں پہ رہ گیا۔ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کی، یہی میں کہہ رہی ہوں، میں نے آپ سے پہلے بھی، کوئی نہیں۔ میری پیاری بہن میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کی، گفتگو کے کوئی ڈھنگ ہوتے ہیں، کوئی آداب ہوتے ہیں، کوئی طور طریقے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جب آپ گفتگو کیا کریں تو سامنے والے کو خصم مخالف کے تحت یعنی ان کے گھر سے دلیل دیا۔ اب آپ کے گھر سے ایک چیز نکال دی گئی ہے، اچھا، اور باقاعدہ گھر والوں کو تو پتہ ہے نا کس کو نکالا تھا؟ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، میں کیا کروں؟ نہیں میں گھر پہ تھا۔ میں نے کہا آپ گھر پہ نہیں تھے، ہوتے تو آپ کو پتا ہوتا کہ کیسے نکالا ہے اس نہیں، میری واقعے پیاری کو۔ بہن، نہیں۔ جیسے حضرت بلال کے اس واقعے کو نکال دیا گیا اور دائی حلیمہ کو ایڈ کیا گیا نبی کی زندگی میں، صحیح ہے، آج تک دائی حلیمہ کا کوئی مذہب ثابت نہیں کر پایا اہل سنت۔ نہیں یہ دیکھیں بالکل اب دوسری بہن سے اور غلط بات کر رہے ہیں آپ۔ یہ ہم ڈیبیٹ جو ہے ربیع الاول میں ربیع الاول میں رکھیں گے، پھر ہم ثابت کر دیں گے حضرت دائی حلیمہ۔ ہاں آپ ثابت کریں گے؟ جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم بتا دیں گے، چونکہ پھر اگر یہ گفتگو کریں تو پھر اور بہت کچھ نکلتا ہے۔ ہاں بالکل، اس لیے میں خود نہیں ہاں پھر اور بہت کچھ نکلتا ہے، پھر لوگ بہت باتیں کرتے ہیں تو پھر اور بہت کچھ نکلے گا، اور پھر ایسا کچھ نکلے گا کہ پھر نکل جائیں گے بس آپ۔ اس لیے اب سن لیجیے، یہ آپ کی غلط فہمی کہ نکل جائیں گے میری پیاری بہن، میری ساتھ ابھی تک آپ نے پوڈ کاسٹ کیا، ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ نکل جائیں گے ہم؟ نہیں نکلنے والے میں یہاں بس ایک ایڈنگ کرنا چاہتا ہوں۔ ناظرین کرام، میں یہاں داد دینا چاہتا ہوں اور میں سیلوٹ کرنا چاہتا ہوں اپنے تمام اہل تشیع بھائیوں کو، اہل تشیع بہنوں کو، کہ اہل سنت، اہل الحدیث اور اہل دیوبند جو ہیں انہوں نے میرے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیا کہ ہم ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے، مگر اہل تشیع وہ وسیع القلبی رکھنے والے لوگ ہیں کہ جب میں ان کے پاس گیا میں نے کاؤنٹر کیا، انتہائی تلخیاں بھی ہوئی اس پوڈ کاسٹ میں، انتہائی تلخ سوالات رکھے، کنٹروورسی کریٹ کی، مگر انہوں نے دوبارہ جب بھی مجھ کو بلایا دوگنی عزت کے ساتھ بلایا، دوگنی عزت دی۔ میں سیلوٹ پیش کرتا ہوں تمام اہل تشیع برادری کو، اہل تشیع بھائیوں کو، اور آپ بھی قابل تحسین آپ کے لیے بھی، کیونکہ آپ بھی داتی مستحق ہیں۔ یہ قطع نظر اس چیز سے سوال میں پھر بھی کروں گا۔ بالکل آپ کا حق ہے۔ جی مجھے بتائیے کہ اب عقیدہ تو یہاں واضح ہے، حضرت بلال حبشی علیہ السلام، اس حوالے سے مجھے بتائیے کہ
آپ جو ہیں اہل تشیع حضرات جو ہیں یہ ان کی جانب سے کہا جاتا ہے, کلیم کیا جاتا ہے کہ بھائی مولا علی جو ہیں انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں سے بنایا. اچھا مولا علی نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں سے بنایا, اور مولا علی ماں کے پیٹ میں بچے کا چہرہ بھی اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں. کیا دلائل ہے؟ مولا علی ہمارے گھر سے دیجئے تو زیادہ نہیں, بہتر. آپ میں ابھی تک آپ کے گھر سے ہی دے رہی تھی, وہ الگ بات ہے, آپ ماننے کو تیار نہیں. ایک حوالہ نہیں آپ نے ہمارے گھر نہیں سے. نہیں وہ جب دیکھنے والے دیکھیں گے وہ سمجھ جائیں گے. اچھا مولا علی کا جو آدم علیہ السلام کی مٹی گوننے والا سین ہے وہ سارا, یہ بھی کوئی جھوٹ نہیں ہے. اہل تشیع اگر ممبروں سے بول رہے ہیں, اگر وہ ساتھ ساتھ حوالہ نہیں دے پا رہے تو کچھ بیچارے میرے جیسے ہوتے ہیں بھول جاتے ہیں, ان کو یاد نہیں. آپ دے دیں, آئی کیو لیول تھوڑا سا ویک بھی ہوتا ہے. آپ دے دیں. چلے میں دے دیتی ہوں. یہ مولا علی سے جو یہ بات منسوب ہے, یہ کتاب جلال العیون میں, پہلے میں اپنا ذکر کر رہی ہوں کہ ہم یہ واقعہ کیوں پڑھتے ہیں. جلال العیون میں جلد نمبر 2 میں پیج نمبر 27 پہ مولا علی کا اپنا فرمان موجود ہے. مولا علی نے فرمایا, میں حضرت آدم کی طینت کو 40 روز تک گوندھ کے تیار کیا. میں نے حضرت آدم کی طینت کو 40 روز تک گوندھ کے تیار کیا. خود کا فرمان ان کا موجود ہے. اب جب ہم آگے چلتے ہیں تو اہل سنت میں بھی یہ واقعہ موجود ہے. پہلے تو قرآن کی آیت ایک سورہ میں, سورہ سوا میں اللہ آیت نمبر 75 میں کہتا ہے, تمہیں کس چیز نے منع کیا جب شیطان نے حضرت آدم کو سجدہ نہیں کیا. اللہ اسے کہتا ہے تمہیں کس چیز نے منع کیا, اس چیز کو سجدہ کرنے سے جس کو میرے ہاتھوں نے بنایا. اللہ اپنے ہاتھوں کا ذکر کرتا ہے, جیسے اس آیت میں چہرے کا ذکر کیا, وہ میں نے بتا دیا آپ کو, ہاتھوں کا ذکر, وہ بات ہو گئی. میں آپ نے جو بتایا وہ تو ایک الگ بات ہے. میں نے قرآن بتایا ہے. آپ کے مفسرین کی بات کرتے ہیں نا, انہوں نے اس بارے میں کیا کہا. اسی آیت کے حوالے سے یہ عبد القادر محدث دہلوی کی کتاب ہے فوائد موضوع القرآن. اس کتاب کے اندر اس آیت کی تفسیر میں انہوں نے باقاعدہ جو ہے پیج نمبر اس کا ہے غالباً حاشیہ نمبر 4 پہ پیج نمبر ہے 410. اس میں انہوں نے اسی آیت کی تفسیر میں لکھا, 2 ہاتھوں سے بدن کو ظاہر کے ہاتھ سے روح کو, یعنی کہ 2 ہاتھوں سے بدن اور ظاہر کے ہاتھ سے روح کو اللہ نے بنایا ہر انسان کے, کہ وہ جو 2 ہاتھ ظاہر ہے ان سے بنا جسم, اور جو 2 ہاتھ جو ظاہر نہیں ہے ان سے بنی ہے روح. اب اس آیت کی تفسیر میں جب انہوں نے یہ بات لکھ رہی ہے تو اللہ تو غیب کی چیزیں بنا رہا ہے. انہوں نے یہ بات بھی آگے لکھی کہ اللہ غیب کی چیزیں بنا رہا ہے. اب اسی حوالے سے تاریخ الخلفاء کے اندر امام سیوطی صاحب کی کتاب ہے, انجینئر صاحب بخوبی واقف ہیں, ان کے بڑے فیورٹ امام ہیں. امام سیوطی صاحب نے پیج نمبر 140 پہ حضرت عمر کی عبادت کوٹ کیا. انہوں نے اس میں باقاعدہ لکھا کہ حضرت علی کو حضرت عمر نے ید اللہ کا, اللہ کا ہاتھ, اور اللہ کے ہاتھ کے حوالے سے کتاب المن المنحل سے پہلے بھی میں نے ایک واقعہ آپ کے سامنے تھوڑی دیر پہلے پیش کیا تھا کہ اللہ مولا علی کے ہاتھ کو اللہ کا ہاتھ حضرت عمر نے کہا. اب اگر ید اللہ یعنی کہ علی کو اللہ کا ہاتھ, علی کے ہاتھ کو اللہ کا ہاتھ کہنا گناہ ہے تو پھر تو حضرت عمر بھی کافر, علامہ جلال الدین سیوطی صاحب بھی کافر, پھر تو سارے کافر. اور طینت کو جہاں تک یہ بات ہے کہ مولا علی نے حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی گوندی, تو وہ بات مولا علی کے اپنے فرمان سے ثابت ہے کہ میں نے آدم کی طینت کو 40 روز تک گوندا. مولا علی گوندنے کے محتاج تھے؟ اب کیا مطلب محتاج تو وہ کسی بھی چیز کے نہیں ہے, نہیں. لیکن پھر آپ تک بات کیسے پہنچتی؟ مولا علی آپ تک چیزیں بھی تو پہنچانی تھی. نہیں, وہ آپ جو ہیں پہنچانے والی. نہیں, مجھ تک کیسے پہنچی ہیں؟ انہوں نے کچھ کیا تو مجھ تک بھی پہنچی کہ میں کون ہوں. باقی ناظرین محترم, جو گفتگو ڈھکوسلے پر مبنی ہے وہ بھی آپ سن رہے ہیں, اور جو حقائق پر مبنی ہے. میں نے تو نہیں آپ سے کچھ کہا, میں نے تو نہیں آپ سے کچھ کہا, میں نے تو نہیں آپ سے کچھ کہا. میں نے بولا جو ڈھکوسلے پر مبنی گفتگو ہے ناظرین جانتے ہیں, اور جو حقائق پر مبنی گفتگو اپنی کتاب کو کہہ رہے ہیں. نہیں, ید اللہ سے تو کوئی انکاری نہیں ہے. تو پھر مسئلہ ید اللہ سے تو کوئی انکاری نہیں. کیا مسئلہ ہے؟ عوام جانتے ہیں مسائل, عوام جانتے ہیں. جب ہمارا دیکھیں ابھی آپ پوڈ کاسٹ دیکھ بھی رہی ہیں, خود بھی دیکھ رہی ہیں. ابھی یہ پوڈ کاسٹ آپ خود بھی اپنے موبائل کی اسکرین پر دیکھ رہی ہیں, اپنے LCD میں دیکھ رہی ہیں. کمنٹس بھی ساتھ ساتھ پڑھیے, تو کمنٹس کیا لوگ لکھ رہے ہیں ساتھ ساتھ کمنٹس پڑھیے اور دیکھیے کہ لوگ کیا بول رہے ہیں. کیا بتا آپ کے اپنے لوگ اندر شامل ہو, آپ اپنے بھیج دیجیے گا. اور نہیں, ہمارے لوگ تو نہیں ہوتے, ہمیں پبلک رینڈملی آتی ہے. ٹھیک ہے, صحیح. اور ان علماء اور اہل تصوف سے صرف یہ پوچھیں کہ پاکستان میں تو فزیکلی ایک حج ہو رہا ہے 7 شریف کے اندر, جہاں پہ زمزم بھی بنایا ہوا ہے, رمی کے لیے شیطان بھی بنائے ہوئے ہیں. اس کے اوپر تو میں نے آج تک کسی علماء کی سٹیٹمنٹ نہیں دیکھی ہے. اہل حدیث چلیں بولتے ہیں, دیوبند بریلویوں کی میں نے تو کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیکھی, نہ شیعہ کی کہ یہ حج بند کروائیں. یہ کروایا جی 7 والا حج, کہیں آپ نے بند کرنا سنا, آپ نے وہ دیکھا ہے نا حج, پوری ویڈیو بنی ہوئی ہے, زمزم بنایا ہوا ہے, رمی کرتے ہیں, پورا حج 7 کے اندر سندھ کے اندر ہوتا ہے. تو وہ تو کسی کو نہیں نظر آ رہا.
تو ٹھیک ہے, ہم تو بڑے خوش ہیں, کم از کم پبلک جاگی ہے, ہم چاہتے ہیں اب یہ جاگتے رہیں, یہ نہ ہو کہ اب ان کے بزرگوں کی باتیں آئیں تو یہ اب انہوں نے رانا صاحب کو بھول جانا ہے, میں آپ کو بتاؤں, کیونکہ ہمیں ان پہ یقین ہے کہ ان لوگوں کے اندر اخلاص کوئی نہیں نا. اچھا شعبان ہے, تو شعبان کے حوالے سے کیونکہ میرا سجدہ ہے حضرت سخی شہباز قلندر رحمہ اللہ, ہزاروں کی تعداد میں, لاکھوں کی تعداد میں لوگ جاتے ہیں, اور ان کے بارے میں بہت سارے ایسے واقعات بھی ملتے ہیں کہ بھئی یہ جلتے تیل میں چھلانگ لگا دیتے تھے, ان کے پر بھی تھے, یہ اڑتے بھی تھے, حضرت سخی شہباز قلندر. اس حوالے سے ذرا مجھے بتائیے, یہ جلتے تیل میں چھلانگ بھی لگاتے رہے ہیں, ان کے پر تھے, یہ اڑتے بھی تھے, اور ان کے بہت اور سارے فضائل ہیں, ذرا بتائیے اس حوالے سے آپ کیا سمجھتی ہیں؟ سرکاری قلندر رضوان اللہ علیہ جب ان کے یہ ان کا حقیقی نام بھی ذرا بتا دیں. عثمان مروندی بتایا جاتا ہے. عثمان مروندی یہ ایک سمجھ لیں کہ ایک طرح کی جہالت ہے. ان کا جو اصل نام تھا عثمان مروندی نہیں تھا, ان کا اصل نام کتاب کے اندر موجود ہے. جسٹ اے سیکنڈ, کوئی بات چاہتی ہوں کہ میں حوالہ آپ کو پیش کری. نہیں, آپ کہیں گے کہ آپ خود سے بات کر رہے ہیں. نہیں, آپ بالکل حوالہ پیش کریں, وہ لوگ جانتے ہیں کون خود سے بات کر رہے ہیں, کون قرآن و سنت سے بات کر رہا ہے. بالکل جانتے ہیں. میں نے اب تک جو بھی بات کہی ہے وہ میں نے خود سے کی ہے. یہ اگر آپ کی کتابیں میں نے لکھی ہیں, نہیں میں نے تو نہیں کہا, آپ کے محدثین ہماری کتاب سے آپ نے کچھ دکھایا بھی نہیں. 1400 سال پہلے آپ کے محدثین کے پاس جا کے میں ہماری کتاب سے تو آپ نے کچھ دکھایا بھی نہیں. یہ جو ابھی 2-3 کتابیں پیش کی ہیں, یا ہماری بھی آپ کی نہیں, ہمارے اس اسٹوڈیو میں سامنے آئینہ لگا ہوتا ہے, تو ساتھ ساتھ اپنا چہرہ بھی دیکھتی رہتی. چہرے کو کیا ہو گیا, میرے پتہ چل جائے گا, چہرہ میرا بالکل ٹھیک ہے, وہ تو ٹھنڈ کی وجہ سے لال پڑ گیا, تو وہ کچھ کہہ. بسم اللہ. حضرت سخی شہباز قلندر رحمہ اللہ. حضرت سخی شہباز قلندر کے حوالے سے جو گفتگو کی جاتی ہے, سب سے پہلے تو میں ان کے نام کے حوالے سے بات کروں گی کہ ان کا نام سب سے پہلے جو کہتے ہیں کہ عثمان مروندی, یہ بالکل ایک طرح کا جھوٹ ہے. چلے یہ تو ہو گیا, عثمان مروندی ان کا نام, اصل نام بھی بتا دیں. اصل نام ہے ان کا شاہ حسین. اس گفتگو کے لحاظ سے میں یہ بتانا چاہوں گی کہ عثمان مروندی ان کا اصلی نام نہیں تھا, ان کا اصلی نام تھا شاہ حسین. اور کتاب کا حوالہ میں اس میں کوٹ کروں گی کہ اقوال المعصومین مبلغ اعظم کے شاگرد پیج نمبر 57 پہ شجرے کے اندر انہوں نے لکھا ہے, کتاب کا پورا نام اقوال المعصومین فی رد المقصرین, سید شاہ حسین بن سید ابراہیم کبیر الدین جوابی. سید شاہ حسین ان کا ریئل نیم تھا, لیکن عثمان مروندی ان کے عرف میں وہاں کے لوگوں نے لگا دیا. تو یہ ایک اس کو سازش کہہ دے, ٹھیک ہے, جہالت کہہ دے, جو آپ کہنا چاہے کہہ سکتے ہیں. شاہ حسین ان کا ریئل نیم تھا. اور جہاں تک قلندر کی زندگی کی بات ہے, تو اسی لحاظ سے جب ہم حضرت سخی شہباز کو اپنے ممبروں سے بیان کرتے ہیں تو ان کا ایک مرتبہ, ان کا مقام الگ ہے. وہ مولا علی کے چاہنے والے, مولا علی کے عاشق تھے, اور پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ وہ جسے چاہے جو چاہے اختیار دے سکتا ہے. بالکل سے, بالکل سے, وہ مولا علی کے عاشق ہیں, بالکل وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں, جی, ان کی مدح سرائی کرنے والے. مگر آج ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے مزار کو چرسیوں نے گھیر لیا ہے, بھنگیوں نے گھیر لیا ہے. لوگ جاتے ہیں چرس پی کر, بھنگ پی کر, شراب پی کر, عجیب عجیب قسم کا گندا نشہ کر کے وہاں جاتے ہیں اور عجیب عجیب قسم کی آوازیں نکالتے ہیں. اور معاذ اللہ اگر میں یہ کہوں تو بالکل غلط نہیں ہوگا کہ جسم فروشی بھی ان کے مزار کی قرب و جوار میں ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. آپ کیا کہیں گے بھائی اس حوالے سے؟ یہ ایسی برائیاں پائی جا رہی ہیں. جہاں تک چرسیوں بھنگیوں کا سوال ہے, تو دیکھیں حضرت سخی شہباز قلندر علیہ السلام کی جو اپنی ذاتی زندگی ہے وہ تو احادیث معصومین کے مطابق گزری ہے. ٹھیک ہے, جیسا کہ ان کے اشعار بہت مشہور اشعار ہیں, اور ان اشعار میں بھی یہ چیز واضح ہے, ثابت ہے کہ وہ جو کہتے ہیں حیدریم قلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم, اور جو مرتضی کا بندہ ہوتا ہے وہ اس طرح کی حرکات کبھی بھی نہیں کرتا, اور یہ سرکاری قلندر سے ثابت بھی نہیں ہے. یہ جو آپ نے کہا چرسی اور ثابت نہیں ہے, نظر آ رہا نا وہاں ہے, ان کے مزار پہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں, مزار کی بات ان سے ثابت نہیں ہے. معاذ اللہ, ہم نہیں بول رہے بھائی, یہ ہم نہیں بول رہے, یہ ہم نے تو صرف لوگوں کی بات کی ہے کہ لوگ ان کے مزار کو گھیر چکے ہیں. جی میں وہی عرض کر رہی ہوں کہ جو لوگ ان کے عاشق بن کے وہاں جا رہے ہیں وہ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ اہل تشیع ہیں, اہل تشیع آپ سب کو ثابت نہیں کر سکتے. وہ وہاں پر اہل تشیع جاتے, اہل سنت نہیں ہوتے. کیوں نہیں ہوتے؟ اچھا ہوتے اہل سنت تو ہمارے یہاں 10 محرم کو شہر میں کھڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, صحیح ہے, تماشا دیکھنے آتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا سن لیجیے میری بہن, سن لیجیے, اب جتنے بھی وہاں
یعنی یہ میلے کے دنوں میں جتنے بھی وہاں چرسی ہیں، بھنگی ہیں، نشئی ہیں اور غنڈے قسم کے لوگ ہیں، وہ اہل سنت سے، اور جو ادب والے ہیں وہ اہل تشیع ہیں. یہ نہیں میں یہ بھی نہیں کہہ رہی. اچھا میں اہل سنت بھائیوں کو بھی اس معاملے سے دوری رکھوں گی. ٹھیک ہے. وہ جو لوگ ہیں وہ صرف اور صرف آوارہ لوگ ہیں. ان کا تعلق مولا علی سے نہیں ہے. بالکل ہم بس ان کی ٹھیک ہے. بات کا اظہار کرتے ہیں. بات بس ختم ٹھیک ہو ہے. گئی. یعنی ان کا تعلق مولا علی سے ہے ہی بالکل نہیں. نہیں. ایسے لوگ ہیں اگر وہ شیعت میں ہیں یا سنت میں، ان سے اعلان برات، کیونکہ جیسا آپ نے ان سے کہا اعلان برات ہے نا. جہاں بالکل اعلان برات تو ہے. جیسا آپ نے جسم فروشی کی بات کی کہ سرکاری قلندر کے پاس، بہت سارے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. لیکن ہر داتا صاحب پہ میں نے یہ چیزیں بڑی سنی ہیں. سب ہر جگہ ہو رہی ہیں. کیسز وہاں بھی ہیں میری بہن دیکھیں، وہاں جہاں پہ بہت دربار ہے زیادہ نا، ہے. لوگوں کا جمگھٹا ہے، ہجوم ہے، وہاں پر یہ کیسز رپورٹ اور ہے. جو دربار کے اندر مدفن ہے وہ بزرگوار کیا تھے، ان کا کیا قصور ہے؟ اور ہاں ان کا واقعی لیکن میری بات بے سنیں، حرمتی. یہاں پر حضرت سخی شہباز قلندر ہے نا، یہاں پر مخلوط نظام ہے. عورت اور مرد و زن اکٹھے ہیں، مرد و زن اکٹھے ہیں. مگر دادا دربار میں ایسا نہیں ہے. داتا میں کیا ہے؟ دادا دربار میں ایسا نہیں ہے. ایسا نہیں مرد و زن اکٹھے نہیں تو ہے. یہ آپ جائیے میلے کے دنوں میں جائیے. نئی نیوز سنتے ہیں ہم، یہ جو مرد و زن اکٹھے پکڑے جاتے ہیں داتا صاحب کے دربار کے باہر، نہیں ان کے دربار میں اندر ہاں بہت سارے کیسز ہیں. نہیں میری بہن بات سنیے، کر سکتی ہوں. میری پیاری بہن بات سنیے. جب آپ دادا دربار کے صحن میں داخل ہوں گے نا، وہاں صرف آپ کو مرد دکھائی دیں گے. اگر آپ مردانہ میں جاتی ہیں، زنانہ میں جاتی عورتیں دکھائی دیں گی. لیکن اگر ہم حضرت سخی شہباز قلندر کے مزار میں جاتے، مردوں سے اکٹھے ہیں. یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں یہ چیز تو کیمرہ میں ہے نا، یہ چیز تو میڈیا میں ہے. اس بات کو آپ رد بھی نہیں کر سکتی. یہ 1400 سال پہلے کی بات نہیں کر رہا. نہیں یہ آج کی بات ہے. مجھے جی اگلا سوال ہے، مجذوب اور قلندر کسے کہا جاتا ہے؟ دیکھو کتنے پوچھ رہے ہیں سوال. اور صوفیاء کے ہاں اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں بیان فرمانا. قرآن و سنت کا مجذوب اور قلندر سے کیا لینا دینا؟ قلندر کا تو آپ کو یعنی صوفیاء کی کتابوں کی روشنی میں بتایا جائے گا نا. قرآن و سنت کی روشنی میں پھر ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ یہ سارا کا سارا فراڈ ہے. قرآن و سنت میں سے صرف انہوں نے دلائل چند ایک چیزوں کے پکڑ کے اور اپنا یعنی لقمہ اس کے منہ میں ڈال کے خاکے میں رنگ بھر کے تو ایک پکچر پیش کر دی ہے. مجذوب کہتے ہیں جی وہ جذب کی حالت میں چلا جائے. قلندر جس کو ہوش نہیں رہتی اور وہ ایسی ہوش اس کی جاتی ہے کہ وہ ننگے بھی پھیر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو رہے، اور وہ کہتے ہیں جی دیکھیں جی یہ مجذوب ہو چکے ہیں، ان کے اوپر تو شریعت ہی کوئی نہیں ہے نا. تو اصل میں وہ پاگل ہو چکے ہوتے ہیں. تو یہ مانتے ہیں وہ کہتے ہیں لیکن یہ اللہ کی محبت میں پاگل ہوئے ہیں. اچھا تو جب اللہ کی محبت میں اگر واقعی پاگل ہو گئے پھر ان کو پاگل کہا کرے نا. بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ 3 لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے شریعت کا قلم اٹھا لیا ہے. ایک جو پاگل ہے، دوسرا سویا ہوا شخص، اور تیسرا جو چھوٹا بچہ ہے. اس کے اوپر شرعی گرفت کوئی نہیں. تو آپ کہا کریں گے پاگل ہیں، ان پہ شرعی گرفت نہیں ہے. آپ نے شرعی گرفت چھوڑ کے ان کو اپنا بزرگ اور امام مان لیا ہوا ہے جو خود ہی پاگل ہے. ٹھیک ہے، اس کو آپ اگر امام وہی بنائے گا جو خود پاگل ہوگا، پاگلوں کے ہی امام پاگل بنے گا نا. اچھا دلائل کہاں سے لیتے ہیں؟ ایک بڑی مشہور حدیث ہے صحیح مسلم کے اندر. بخاری میں بھی کچھ حصہ ہے لیکن مسلم میں چند آگے اضافی الفاظ بھی موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو اللہ تعالیٰ کی خوشی ہے نا اس کی مثال ایک بیان فرمائی ہے جب کوئی گناہگار شخص توبہ کرتا ہے. یہ مشکات میں بھی آپ کو اللہ کی رحمت والا چیپٹر جو دوسری جلد کے سٹارٹ میں اس میں حدیث مل جائے گی. تو اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو گناہگار بندے کی توبہ سے اتنی خوشی ہوتی ہے جس طرح کہ اگر کوئی ایک ایسا شخص ہو تم میں کہ جس کا سارا ساز و سامان ایک اونٹ پر لدا ہو اور وہ ایک بیابان ریگستان میں سفر کر رہا ہو اور وہ تھوڑی دیر آرام کے لیے رکے اور اس کی آنکھ لگ جائے، اس دوران اس کا جو اونٹ ہے ساز و سامان سمیت وہاں سے بھاگ جائے یا غائب ہو جائے. اب اس کو کئی دن تک ظاہر پانی نہیں ریگستان میں تو ملتا، موت اپنے سامنے نظر آئے کہ میری سواری کدھر گئی، میں کدھر تلاش کروں، تلاش کرتے کرتے ہی مر جاؤں گا. اسی دوران وہ پریشانی میں اس کی دوبارہ آنکھ لگے اور جب آنکھ کھلے تو دوبارہ اس کا اونٹ اس کے سامنے ہو تو اس کو کتنی خوشی ہوگی. اور وہ اتنا خوش ہو کہ اس کی زبان سے خوشی میں یہ لفظ نکل جائے. کہنا تو وہ یہ چاہ رہا ہے کہ اے اللہ میں تیرا بندہ تو میرا رب، لیکن اس کی زبان لڑکھڑا جائے اور وہ اس میں الفاظ ہیں کہ وہ خوشی کی شدت کی وجہ سے سلپ آف ٹنگ ہو جائے اور اس کے منہ سے نکل جائے اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب.
اور وہ ایک دفعہ ہی نکلا ہے, ظاہر ہے اس کو احساس ہوگا تو فوراً توبہ کرے گا. یہ تو نہیں انل حق کے نعرے لگاتا رہے گا, وہ ہیک کیا کے نعرے لگاتا رہے گا. اور وہ کہتے ہیں یہ دیکھ لیں جی, وہ اس سے وہ کہتے ہیں مرزوق بھی جو کہتے ہیں نا, اگر وہ اللہ ہونے کا دعویٰ کر دیں تو وہ ان کی زبان کے اوپر, تو ٹھیک ہے سر آپ یہ کہیں کہ ان کی جو زبان پہ جاری ہو رہے ہیں یہ ہے تو کلمات کفر ہے, یہ کہنا کفر ہے. اس کے لیے انہوں نے اتنا مشکل لفظ ڈیوائز کیا ہے, شطیحات, ایڈا موٹا لفظ, بزرگوں کی شطیحات ہے. اچھا شطیحات تو چلو یہ مان لیں پرانے صوفیوں میں تھی اللہ کے بارے میں, جو نبی علیہ السلام کی شان میں ان لوگوں نے گستاخیاں کی ہوئی ہیں, مسئلہ 71B میں نے بتائی ہیں. تو یہ تو ہمیں خود کہا کرتے تھے جی با خدا دیوانہ باش با محمد ہوشیار, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کر دی ہیں ان لوگوں نے. تو یہ سارا فراڈ ہے جی, مرزوبیت ہو جائے, کلندری ہو جائے. باقی جو بخاری مسلم میں ایک حدیث بھی ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بعض اللہ کے بندے ایسے ہیں پرانگدہ حال پھرتے ہیں جن کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا, غریب لوگ, ان کا لباس بھی اس طرح کا ہوتا ہے, لیکن وہ اگر کسی معاملے پہ اللہ پر قسم کھا لیں تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم ضرور پوری کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ کہتے ہیں دیکھ لیں یہ ہمارے بھی یہ اس میں حضور نے تو کیا ننگے پھر رہے ہوتے ہیں, ننگے کے تو الفاظ ہی نہیں ہے. پرانگدہ حال یعنی اتنے غریب ہیں کہ ان کے پاس سر پہ رکھنے کے لیے پگڑی والے کپڑے بھی موجود نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ یہ لوگ نہیں ہیں جن کو آپ ذرا نماز آپ سنیں تو وہ نہیں پتہ, نماز تو چھوڑ دیں, آپ مغرب کی رکھتے پوچھ لیں تو وہ نہیں بتا سکتے. ان لوگوں کے بارے میں تو ان کے بارے میں نہیں. اس پہ میں صرف ایک عقلی تھوڑی سی گفتگو کروں گی جی. کیونکہ یہ جو چیزیں ہیں نا, دربار میں جانا اور اس طرح سے یہ سارے کام, یہ ہم اپنے دل کی خوشنودی کے لیے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ بھی نہیں کہیں گے کہ یہ ناجائز ہے. ٹھیک ہے, کیا ناجائز ہے؟ دربار میں جانا, جھکنا, تعظیماً جھکنا, اس میں کوئی برائی حرام ہے. تعظیماً جھکنا حرام ہے. تعظیماً جھکنا ہاں حرام ہے. تعظیماً سجدہ حرام ہے. کیسے حرام ہے کیسے؟ بھائی جب اللہ نے کہا ہی نہیں کسی کو کرے تعظیماً سجدہ, شیطان کو اللہ نے کیا کہا تھا؟ اللہ کے حکم سے ہوا, آدم کے سامنے جھکو, اللہ کے حکم سے, وہ جو سجدہ اللہ کے شیطان حکم نے سے. کی, وہ تعظیماً اب تھا, آپ اللہ کا حکم دکھائیں دربار میں جھکنے کا, وہ تعظیماً تھا. تعظیماً سجدہ ہے ہی حرام. سجدہ جو شیطان نے کیا ہے, ہاں. مطلب نہیں کیا, اس نے تو خیر کیا ہی ہاں, نہیں کیا, نے نہیں کیا. جو اس نے نہیں کیا, وہ جو سجدہ تھا وہ تعظیماً تھا کہ عبادت تھا. اللہ کا حکم تھا, اللہ کا حکم. اللہ کے حکم کو آپ جانچ نہیں سکتی وہ کس نوعیت کا تھا. شیطان نے اللہ کا حکم تھا کہ سجدہ کرو, نہیں کیا, مردود کر دیا گیا. اب آپ اللہ کو حکم دکھائیں کہ سخی شہباز قلندر کے دربار پر سر رگڑنا, ماتھا رگڑنا, دکھائیے. شیطان نے جب اس بات کے لیے انکار کیا ہے, اس نے بھی دلیل یہی دی تھی کہ آپ نے کہا میری عبادت کرو, جھکنا مجھے ہے, اب آپ مجھے آدم کے سامنے کیوں جھکا رہے ہیں؟ تو آدم کو سجدہ کرنے کے پیچھے اللہ کی جو اس میں مصلحت تھی وہ یہ تھی کہ یہ سجدہ تعظیماً تھا کہ میں نے اشرف المخلوقات بنائی بھی ان کے سامنے, آپ نے تعظیماً جھکنا ہے. بات نہیں جھکنا, اشرف المخلوقات تعظیماً جھکنے اللہ کہہ رہا ارے ہے. نبی یہ فرماتے کہ میرے ادب میں کھڑے میں, تو آپ کہہ رہے ہیں تعظیماً جھکنے. اللہ کا اگر نبی آپ کے سامنے آ جائے نا, ابھی آپ باقاعدہ جھک جائیں گے. نہیں, یہ بات, یہ عشق کی بات ہے نا بھائی, یہ عشق کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں میری بات سنیں, اگر قلندر سے بھی آپ نے, آپ اللہ کا کوئی حکم دکھا سکتی ہیں انسانوں کے لیے کہ بھائی سخی شہباز قلندر یا داتا دربار میں جا کر ماتھا رگڑو, جھکو؟ میں دونوں کی بات کر رہا ہوں. اگر قرآن پر آ جاتے ہیں تو کسی بھی دربار کا ذکر نہیں ہے, لیکن آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ تعظیماً جھکنا حرام ہے. ارے ہم تو تعظیماً مدینے میں جا کر جھک نہیں سکتے جو سید الانبیاء ہے. آپ کیا بابوں کی بات کر رہی ہیں؟ پر آپ تو جھک کے آئے ہیں. ہاں, نہیں جھک کے آئے, میں جھک کے تو نہیں آیا, تعظیماً ادب سے کھڑے ہو کے سلام کیا. تو وہ اسی کو تو, اور کیا ہوتا ہے؟ آپ تعظیماً سجدے کی بات کر رہی ہیں پیاری بہن نا. سجدے کے کچھ اصول ہیں. سجدے کے اصول نہیں ہے, سجدے میں ماتھے کو رگڑنا ہے, اصول نہیں ہوتے. اچھا پڑھتے کیا ہیں, پڑھتے کیا ہیں؟ جب اللہ کی تسبیح حمد بیان کی جاتی ہے, اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں, تو جب دربار میں جاتے ہیں یہ ہوتا ہے. ہم کون سا پوری نیت کرتے ہیں کہ یہ میں جھکنے لگا. لیکن پیاری بہن حرام ہے. اللہ نے شیطان کو یہ نہیں کہا تھا کہ جھک کر میری تصویر حمد بیان کرو, اللہ کا حکم تھا کہ جھکو, تعظیماً جھکو. ہاں تعظیماً جھکو. ہاں تو اللہ کے حکم کو نہیں مانا, مردود کر دیا گیا. ہو گیا. اب آپ بھی تو نہیں مان رہے اللہ کے حکم کو. کیوں نہیں مان رہے؟ اللہ نے بس شیطان کو کہا تھا کہ نہیں میں نے نہیں کرنا, میں نے صرف آپ کے سامنے جھکنا ہے, میں نے تو یہ کہا ہی نہیں. اب آپ کو اللہ کا حکم دکھا بھی تو اپنی کتابوں سے دکھا دیں کہ درباروں میں جا کے تعظیماً سجدہ کرنا ہے. قرآن سے بڑی اب میں آپ کو یہاں کون سی کتاب بتائیں, قرآن سے دلیل دیں کہ درباروں میں جا کر تعظیماً سجدہ کر سکتے ہیں, قرآن سے بتائیں. حضرت آدم کون ہے؟ ارے میں نے بتا دیا, وہ تو اللہ کے باپ ہے نا, تو اللہ کا حکم تھا نا. تو اللہ کا حکم انسانیت کے باپ کے لیے ہے, انسانیت کے باپ کے لیے نہیں, شیطان کے لیے. انسان کے باپ کے لیے نہیں. ہاں بات تو کریں. جو جھکنے کی بات ہو رہی ہے تو شیطان کو کہا کہ جھکو, ان کے سامنے جھکو. ہاں تو انسانیت کے باپ کے لیے انہوں نے کہا نا کہ ان کے سامنے جھکو.
اب یہ جو آپ مزارات حضرت سخی شہباز قلندر یہ داتا دربار یہ کس کے باپ ہے؟ یہ حضرت میں داتا کی بات نہیں کرتی، ہمارا ان کے ساتھ خود کا اختلاف ہے، ان کو آپ چھوڑیں. اچھا میں بات کروں گی سخی شہباز علیہ السلام کی. ان کے دربار پر اگر ہم جا کر تعظیماً جھک رہے ہیں تو یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہم ان کی عبادت کر رہے ہیں. نہیں، لیکن تعظیماً سجدہ حرام ہے نا میری بہن، کیونکہ اللہ نے سوائے حضرت آدم کے علاوہ کسی کے لیے جھکنے کا بولا ہی نہیں. اللہ نے اس کے بعد یہ کہا کہ میں نے بس آدم کو کہہ دیا، اب اس کے بعد کسی اور کے سامنے تم نے جھکنا نہیں ہے. کہا ہے اللہ نے کیسے کہ جھکو؟ کیسے کہا؟ اگر کہا نہیں ہے تو انکار بھی تو نہیں کیا، انکار تو دکھائیں. نہیں، جو جس سجدے کی بات آپ کر رہے ہیں وہ عبادت میں آتا ہے، وہ بے شک اللہ کی ذات سجدہ سجدہ ہوتا کسی ہے، اور سجدہ سجدہ ہوتا ہے، کیسے جھکنا جھکنا ہوتا ہے، کیسے؟ ماتھے کو رگڑنا ہوتا ہے. آپ درباروں میں جا کے ماتھے کو رگڑتے ہیں، جھکتے ہیں؟ نہیں، میں نے رگڑا تو کبھی نہیں ہے. نہیں، جیسے سجدہ میں کرتے اللہ ہیں کے سامنے جھکتی ہوں، ہاں تعظیماً ویسے سجدہ میں کرتے کبھی ہیں. کسی دربار میں نہیں جھکتی. دربار میں جا کے بات تعظیماً ختم ہو سجدہ گئی. کرتے ہیں. تعظیماً جھکتی ہوں. ناظرین کرام، تعظیماً سجدہ حرام ہے. ہم نے پچھلے پوڈ کاسٹ میں بھی جب زرق نقوی بھائی کے ساتھ ہمارا پوڈ کاسٹ تھا اس میں بھی ہماری یہی گفتگو ہوئی. اب مڑ مڑ کر ہم وہی گفتگو کرتے ہیں تو آپ کا بھی وقت ضائع ہوگا، ہم اپنا وقت بھی ضائع کر رہے ہیں. قرآن حکیم میں 7 دفعہ قصہ آدم اور ابلیس آیا ہے. سورۃ البقرہ کے اندر آیا، سورۃ الاعراف کے اندر آیا، سورۃ الکہف کے اندر آیا، سورہ بنی اسرائیل کے اندر آیا، سورہ صاد کے اندر آیا کہ آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا. اگرچہ مودودی صاحب نے اس کی تعویل کی ہے کہ یہ سجدہ ماتھا رکھنا نہیں تھا بلکہ ٹو باؤ ڈاؤن تھا، یوں کرنا، لیکن یہ بات جو ہے نا وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، کیونکہ وہ اگر الفاظ ہوتے تو وہ تو قرآن میں ہے وَرْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. یہاں سجدہ سے مراد فزیکلی سجدہ ہے، اور یہ سجدہ تعظیمی اگلی امتوں میں جائز تھا. فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو کیا. ہماری امت میں سجدہ تعظیمی حرام ہو چکا ہے. وہ حدیث ابو داؤد میں، ترمذی میں، ابن ماجہ میں موجود ہے کہ ایک صحابی کوفے کے پاس ہیرا نامی شہر میں گئے، وہاں انہوں نے دیکھا کہ لوگ اپنے سردار کو سجدہ کر رہے ہیں. تو وہ جب مدینہ شریف آئے ٹھک آ کے نبی علیہ السلام کو انہوں نے سجدہ کیا. نبی علیہ السلام نے سر اٹھا یہ کیا کر رہا ہے؟ کہا یا رسول اللہ وہ تو اپنے سردار کو کرتے ہیں، آپ تو اللہ کے پیغمبر ہیں. اس میں کہتا ہوں کہ صحابی کا اجتہاد بھی نہیں مانا جائے گا اگر کتاب اللہ اور سنت اور اجماع کے خلاف ہوگا. صحابی نے اجتہاد بالکل ٹھیک کیا، وہ اپنے سردار کو کر رہے ہیں، ہم اپنے سردار کو. آپ فرمایا کہ جب میں فوت ہو جاؤں گا تم میری قبر سے گزرو گے، کیا میری قبر پہ بھی سجدہ کرو گے؟ کہا یا رسول اللہ نہیں. تو فرمایا پھر مجھے کیوں سجدہ کر رہے ہو؟ اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں کو کہتا اپنے خامدوں کو سجدہ کریں اس حق کے سبب جو اللہ نے ان کو دیا ہے. تو اس امت میں سجدہ تعظیمی حرام ہو چکا ہوا ہے، اگلی امتوں میں جائز تھا. تو اسی کی ایک کڑی تھی جو سورہ یوسف میں آیا ہے شروع میں کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا، اور نبی کا خواب وحی الہی ہوتا ہے کہ جو ہے سورج چاند اور ستارے 11 انہوں نے ان کو سجدہ کیا ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ اپنے بھائیوں سے اس کا ذکر نہ کرنا. وہ 11 بھائی تھے، سورج چاند سے مراد ان کے ماں باپ تھے، انہوں نے ان کو پھر سجدہ کیا تھا. وہ سورج یوسف کے اینڈ پہ آتا ہے. پھر انہوں نے کہا یہ میرے اس خواب کی تعبیر ہے. تو اس وقت سجدہ تعظیمی جائز تھا، لیکن سجدہ عبادت ہمیشہ سے اللہ کے لیے رہا ہے. اب تو سجدہ تعظیمی بھی ختم ہو گیا نا. اور میں اس پہ ایک جملہ بولتا ہوں کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے توحید کو کامل کیا نا اس امت میں، اس طرح کی توحید پہلے کبھی کامل نہیں تھی. اس طرح کی کامل کہ سجدہ تعظیمی بھی حرام کر دیا، اور پھر ختم نبوت کو کامل کیا ہے کہ اگلی امتوں میں کشف اور الہام ہوتا تھا، ہماری امت میں وہ بھی ختم کر دیا. صحیح مسئلہ 6A اور 6B میرا ریکارڈڈ ہے، کشف، الہام اور علم الغیب کے اوپر. تو یہ سجدہ تعظیمی جو ہے نا آج کل جو ہے وہ نہیں ہے، پہلے تھا. اس کی حرمت احادیث میں آئی ہے، قرآن پاک میں ڈائریکٹلی کوئی حرمت نہیں آئی ہے. ایک جگہ آیا کہ سورج، سورہ حمیمہ سجدہ میں نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو، بلکہ اس کو کرو جس نے ان کو پیدا کیا ہے. لیکن یہ بھی آپ انڈائریکٹلی کہہ سکتے ہیں کیونکہ اسی قرآن میں لکھا ہے کہ حضرت آدم کو فرشتوں نے سجدہ کیا. سجدہ تعظیمی کی حرمت قرآن میں نہیں ہے، حدیث کے اندر ہے. اسی کے لیے آپ کو پتہ ہے آج بھی آپ کی امت میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو سجدہ تعظیمی غیر اللہ کے لیے جائز سمجھتے ہیں، اور وہ فقہ حنفی میں ہے. اور ان کے رد پہ امام احمد بریلوی صاحب نے کتاب لکھی ہے. کس نے؟ احمد بریلوی صاحب نے ان کے خلاف کتاب لکھی ہے کہ سجدہ تعظیمی حرام ہے. احمد بریلوی صاحب نے لکھا کہ ہمارے فقہ احناف یعنی حنفی علماء میں 2 گروہ ہیں. کچھ بادشاہ کے لیے سجدہ تعظیمی کو جائز سمجھتے ہیں اور کچھ سجدہ تعظیمی کو حرام سمجھتے ہیں. پھر انہوں نے کہا نہیں سجدہ تعظیمی حرام ہے، جب نص موجود ہے تو سجدہ تعظیمی حرام ہے. اس لیے جب میں منکرین حدیث کو پھکی دیتا ہوں تو ان کو کہتا ہوں قرآن سے سجدہ تعظیمی کی حرمت بتاؤ. اگر تم صرف قرآن کو حجت مانتے ہو، سنت بھی حجت ہے، اور آج کی ڈیٹ میں حدیث بھی سنت میں ہی داخل ہوں گی، اگرچہ اس میں فرق ہے. یوٹیوب پہ میرا کلپ ہے سنت اور حدیث میں فرق.
تو سجدہ تعظیمی کی حرمت احادیث کے اندر آئی ہے اور احمد بریلوی صاحب نے باقاعدہ کتاب لکھی ہے. اب یہ ایک المیہ ہے کہ سب سے زیادہ قبروں کو سجدے بریلوی کر رہے ہیں, تو ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ جس کو امام مانتے ہیں ان کا سلام پڑھتے ہیں. اب ربیع الاول شریف شروع ہے, آپ نے جگہ جگہ پڑھنا ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. تو جنہوں نے یہ کلام لکھا ہے نا, انہوں نے تو سجدہ تعظیمی کو حرام لکھا ہے. ایون انہوں نے کہا ہے کہ روزہ شریف کی جالیوں کو ہاتھ لگانا بھی حرام ہے اور حد رکوع جھکنا بھی حرام ہے, قبر پہ دیا جلانا بھی حرام ہے. یہ میں نے کئی حوالے پیش کیے ہیں اس کے, ٹھیک ہے نہیں, اور یوٹیوب کے اوپر میرے کلپ اس حوالے سے رکھے ہوئے ہیں. قوالی پر اعلیٰ حضرت کا فتویٰ, اس میں نے ایچ ڈی کیمرے میں احکام شریعت کی یہ ویڈیوز میں ساری چیزیں دکھائی ہیں. قوالی پر اعلیٰ حضرت کا فتویٰ. تو لوگ اپنی تعلیمات کو بھلا چکے ہیں. میری پیاری بہن آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت عطا فرمایا اور ظاہر ہے کہ ایک طریقے سے آپ نے جوابات تو سارے دیے اور لوگوں کو حقائق پتہ بھی چل گئے. آپ کا بہت شکریہ. ناظرین کرام, اسی کے ساتھ اپنے میزبان ڈاکٹر احمد نصیر کو اجازت دیجیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا ہرگز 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 نہ بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکیں. ڈسکرپشن میں ہمارے فیس بک پیج کا لنک ہے, وہاں جا کر ہم کو فالو کر لیجیے. ہمارے واٹس ایپ چینل کا لنک ہے ڈاکٹر احمد نصیر آفیشیل, وہاں جا کر بھی ہم کو فالو کر لیجیے. انسٹاگرام پر بھی ہم کو فالو کر لیجیے. آئی ایم ڈاکٹر احمد نصیر. اجازت دیجیے. اللہ حامی ناصر. احمد نصیر آفیشیل کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹس مل سکیں.